مرحبا شان عید مرحبا شان عید مرحبا شان عید مرحبا. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. पूरे आलम इस्लाम को मेरी जानिब से ईद की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हों. आप सबको ईद मुबारक. और आज ARYQ TV ने अल्हम्दुलिल्लाह आपके लिए बड़ी खूबसूरत सी नशिस्त सजाई है. ये बज़्म ईद है और ईद मिलने के लिए वो शख्सियात आपसे आई हैं तो इनका ख्याल है आपका, क्योंकि ज़ाहिर आप इनसे मोहब्बत करते हैं. टेलीविज़न स्क्रीन के ज़रिए हमारा एक ताल्लुक़ है, आपकी मोहब्बतें पहुँचती हैं. सबके अपने अपने चाहने वाले, सबके दुनिया में माशाल्लाह प्यार करने वाले मौजूद हैं. तो मैंने चाहा क्यों ना इनको इनके प्यार करने वालों से मिलवाया जाए. आज हम भी इनसे मिलने आए, हमसे मिलने आए और हम सब मिलकर आपसे ईद मिलने आए हैं. आप सभी को हमारी जानिब से ईद बहुत बहुत मुबारक हो. आज हमारे साथ खूबसूरत ऐवान सजा हुआ है और रमज़ान मुबारक भी हमारा बड़ी मेहनत के साथ, लगन के साथ, पूरी एनर्जी के साथ, पोटेंशियल के साथ गुजरा है. और आप लोगों की मोहब्बतें भी हम तक पहुँचती रही. हमारे जो व्यूवर होते हैं ना, ये हमारी स्ट्रेंथ होते हैं और इनकी मोहब्बत जो है वो हमारा मान है, हमारी इज़्ज़त बनती चली जाती है. वो कि अल्लाह और उसका रसूल ही इज़्ज़त देने वाले हैं, लेकिन हमारे व्यूवर्स हमारी इज़्ज़त हैं, हमारे व्यूवर्स हमारी स्ट्रेंथ है, हमारी ताकत है. और ARYQ TV की तो खैर क्या बात है, Q TV की पूरी दुनिया में अक्रॉस द बोर्ड अल्हम्दुलिल्लाह इसका व्यूवर है. इंटरनेशनल बॉर्डर पे जब कभी हम जाते हैं और हजरात बैठे हुए हैं जो जाते हैं, तो जब इन्हें वेस्टर्न एयरपोर्ट पे कहीं कोई आके पकड़ ले और कहे मैं आपको Q TV पर देखता हूँ, तो उस वक्त मालूम चलता है कि हमारे नाजरीन हमारी कितनी बड़ी ताकत है. तो आज भी आप सबके लिए ऐवान सजा हुआ है और हमारे साथ बड़ी नायाब शख्सियात मौजूद हैं. और यके बाद दीगरे मैं आपकी इनसे भी मुलाकात कराता हूँ. इनको ईद मुबारक कहते हैं. हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है जनाब प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब. हुज़ूर ईद मुबारक. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. बहुत बहुत ईद मुबारक आपको भी और मेरे तमाम बहन भाइयों को. इन दुआओं के साथ कि परवरदिगार आलम अपने हबीब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमेशा आपके घर में ईद रखे और हुजूर की रहमतें रखे. आमीन माशाल्लाह. और हमारे साथ तशरीफ़ फरमा मेरे साथ नेमत इफ्तार में बड़ा किरदार अदा करते रहे जिस तरह डॉक्टर साहब पै दर पे, उसी तरह मुफ्ती आसन नवीद न्याजी साहब मुस्तकिल मेरे साथ रहे और आपकी लाइव टेलीफोन कॉल्स को सुनते भी रहे, समझते भी रहे और समझाते भी रहे, हमें बताते भी रहे. तशरीफ़ फरमा. ईद मुबारक मुफ्ती साहब. खैर मुबारक, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो और तमाम नाजरीन को ईद सईद की खुशियाँ अल्लाह तबारक व तआला अता फ़रमाए. सब के हक़ में इस ईद को सईद बनाए. आमीन. खैर से रमज़ान मुबारक गुजरा, बहुत अच्छा इल्म आगही का सफ़र रहा. आपके साथ तशरीफ़ फरमा है जनाब मुफ्ती अहमद सईद नूरानी साहब. आप हमारे बरादर निस्बत व तरीक़त भी हैं और मेरे पीर भाई भी हैं ज़ाहिर है, और मुफ्ती साहब भी हैं, आलिम दीन भी हैं. तशरीफ़ लाते रहे, मुलाकातें होती रही आपकी इफ्तार में. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि. ईद मुबारक. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो और आपके तवस्सुल से हमारे Q TV की मुकम्मल टीम को और हमारे तमाम नाज़रीन को ईद की खुशियाँ बहुत बहुत मुबारक हों. अल्लाह रब्बुल आलमीन सबको ऐसे ही मुसर्रतों और राहतों में रखे. आमीन बिजाय नबी में. दो अजीम शनाखा मुल्क पाकिस्तान के दुनिया भर में जाने पहचाने और बड़ी कहते हैं ना मश्क के साथ जब बैठते हैं तो बड़े इनका बड़ा एक कोऑर्डिनेशन होता है आपस में. दो लोगों का इस तरह इस स्केल के साथ आवाज़ों के इतने मतलब इम्तिजाज के साथ हसीन पढ़ना ये नात खानों में कम देखने में आया, लेकिन जहाँ देखने में आया पूरे उसूलों कवायद व ज़वाबित के साथ वो अनवर अशफाक इब्राहिम बरादरान के यहाँ बहुत देखने में आया माशाल्लाह. और बार बार ये हमारे साथ नाती नात में भी रहे, रमज़ान मुबारक में भी आते रहे. अनवर भाई, अशफाक भाई, ईद मुबारक. ईद मुबारक. आपको भी बहुत बहुत ईद मुबारक और ARYQ TV की पूरी टीम को और जितने देखने वाले नाजरीन हैं उन सबको हमारी तरफ से ईद मुबारक. जनाब बहुत शुक्रिया. और ये प्यारी प्यारी हमारी जो बेटियाँ आई हुई हैं, यकीनन ये कौन है आपके साथ? ये माशाल्लाह मेरी नवासी है. हाँ, ये मेरे साथ बैठी थी ना. इनको मैंने पूछा आपने क्या खाया आज, कह रही हैं पहले तो बोला अंडा. मैंने कहा अंडे के साथ क्या खाया है? ब्रेड खाई है, कुछ और खाया. तो इसने बोला बिरयानी. मैंने कहा बिरयानी तो खाती होंगी तुम्हारी नानी, तुमने कहाँ से खा ली बिरयानी? बहरहाल ये बहुत प्यारी सी गुड़िया हमारे साथ थी. एक और गुड़िया आई हुई है माशाल्लाह. ये कौन है? हाँ, उनकी पोती है माशाल्लाह. यही हमारी ईद की रौनक है. हमारे बिल्कुल ज़ाहिर है हमारे ये थर्ड जनरेशन आपको ये एहसास दिलाते हैं बच्चे के अब आप कहीं करीब हैं बुढ़ापे से और कहीं ना कहीं बुढ़ापा आ रहा है. तो अब वो कहते ना कर ले तौबा रब की रहमत है बड़ी. बस ये इतना ही काफ़ी है. मैं तो करता ही रहता हूँ. खैर आप भी करते रहते हैं. अच्छा जी, हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है
ایک اور معروف ممتاز ثنا خان اور میں، اور جب یہ ساتھ کبھی بیٹھتے ہیں نعت ہی نعت میں تو بڑا ایک کامبو اور ایک کہتے ہیں نا وہی ایک حسین امتزاج بنتا ہے، کیونکہ ایک تو ان کے مزاج کا ہم سے ملنا، کیونکہ یہ بھی انور بھائی اشفاق بھائی کی طرح ہمیشہ ادب کا دامن انہوں نے نہیں چھوڑا، نعت کی تہذیب کو زندہ رکھا، جیسے بھی ادوار آئے نعت میں یہ نہیں بدلے۔ قاری محمد اسد الحق، کیا حال ہے؟ عید مبارک۔ جی خیر مبارک، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام مسلمانوں کو عید مبارک، ARY QTV کے ناظرین کو عید مبارک، اور آپ کو بالخصوص جناب اب وہ دن تو چلے گئے کہ آپ عید ہی سمیٹیں، لیکن چلیں عید ہی سمیٹ لیں، عید کو کم از کم کسی کا۔ اور ہمارے ساتھ عالم اسلام کا ایک انتہائی معتبر نام، دنیا قوالی، فن قوالی، رموز قوالی سے آشنا خانوادے کے چشم و چراغ، کیونکہ بہتیرے الحمدللہ دنیا میں قوال ہیں، لیکن اس جنریشن کے قوال ان کی بہت تکریم بجا لاتے ہیں، کیونکہ استاد بہاؤالدین، پھر منظور الدین اور پھر منشی رضی الدین کے خانوادے کے چشم و چراغ ہیں۔ جناب عبداللہ منظور نیازی ہمارے ساتھ ہیں، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عبداللہ بھائی ماشاءاللہ آج ملبوسات کا آپ کے یہاں بڑا خاص اہتمام اور انتظام ہوتا ہے، آج بھی بڑا چمکیلا سا آپ نے کرتا پہنا ہوا ہے، لگ بھی بہت اچھا رہا ہے ویسے۔ اور تمام حضرات کو میری طرف سے عید مبارک۔ اور جہاں تک یہ کرتے کا تعلق ہے، یہ میں نے جب مجھے پتہ چلا نا کہ سلمان گل ہوسٹ ہے تو پھر اس لیے میں یہ کرتا پہن کے آیا ہوں، ورنہ میں تو بہت سادہ آدمی ہوں۔ ہاں یہ مجھے پتا آپ کتنے سادے ہیں، کوئی مجھ سے پوچھے نا آپ کتنے سادے ہیں، بہرحال یہ تو آپ کے ملبوسات سے ظاہر ہو ہی رہا ہے آپ کتنے سادے ہیں۔ جی اللہ والے، آپ کو ریاض بس ہم ہی جانتے ہیں۔ کیا بات ہے، واہ واہ، بہت بہت اچھی بات۔ اور عالم اسلام کے ایک اور دنیا کے مقبول ترین قوال، اور ان کے والد گرامی کے نام سے قوال اسٹریٹ کراچی میں موجود ہے، معین نیازی قوال اسٹریٹ، اور وہ الحمدللہ شو مارکیٹ میں جہاں بہت سارے ہماری قوال برادری کے لوگ رہتے ہیں، ان کے صاحبزادے غوث محمد ناصر صاحب اللہ ان کو غریق رحمت کرے، بے انتہا سریلے تھے، اور وہ نہیں ہلتے تھے، ان کا سر بھی نہیں ہلتا تھا، اور بے انتہا سریلے قوال تھے۔ ان کے بھائی جنہوں نے ان کی باغ دوڑ سنبھالی، عمر بھر بھی ان کے ساتھ اپنی نوکری پیش کی سرکار رسالت میں آپ کی بارگاہ میں اور بزرگوں کی بارگاہ میں، اور اب بھی اپنا ایک نام اور مقام رکھتے ہیں ہمارے بھائی شاد محمد نیازی۔ تشریف فرمائے، السلام علیکم شاد بھائی۔ السلام سرکار، عید مبارک شاد۔ خیر مبارک، اور میری طرف سے پورا عالم اسلام کو عید مبارک، اور جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں ان سب کے لیے میرا یہ میسیج ہے کہ اللہ آپ کو سب کو خوش رکھے، باہر دیکھیں اپنے بچوں کی، اور ایسی عید کی خوشیاں منائیں۔ اور یہ اب ساتھ میں بیٹے ہیں ماشاءاللہ؟ جی محمد صدیق ان کا نام ہے۔ محمد صدیق، بہت پیارا نام ماشاءاللہ۔ تو یہ بھی ساتھ آپ کے ساتھ ٹریننگ تو اب جاری ہوگی ماشاءاللہ؟ جی ہاں ماشاءاللہ، کافی حد تک، کیونکہ میں نے سنا ہے کہ ہمارے جو قبال حضرات ہوتے ہیں ان کا بچہ چھوٹا سا بھی ہونا وہ سریلا پورا ہوتا ہے، سر اس کو ورثے میں تیرنا کون سکھائے؟ ہاں نہیں، تیرنا تو ظاہر ہے آپ ہی سکھائیں گے، میں نے تو یہ، لیکن اب اس میرے خیال اس وزن پہ تیرنا ذرا مشکل کام ہو گیا ہوگا، میں خود بھی نہیں تیر پاتا ہوں۔ یہ ہمارے بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی زیر سرپرستی میں ان کی دعائیں ہیں یہ کہ اس قابل ہمیں سمجھتے ہیں، دیکھیں میری کوئی اوقات نہیں ہے ان کے برابر میں بیٹھنے کی۔ اللہ، دیکھیں یہی بات جو میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ یہ اس برادری میں ادب تہذیب اب تک زندہ ہے، یہی وجہ ہے کہ اللہ نے ان کو کامیاب رکھا ہوا ہے، اس کی وجہ ہے کہ اپنے بزرگوں کا احترام، جو میں آپ کو بتاؤں کہ آج کل کے معاشرے میں تو سر پر چڑھ کر بول رہے ہیں پودے جیسے لوگ، پیڑ بنے خاموش کھڑے ہیں کیسے کیسے لوگ، تو یہ وہ اس دور کے اندر بھی اگر اپنے بڑوں کا احترام، شاد بھائی کو اللہ نے کم عزت نہیں دی ہوئی، مگر اس کے باوجود ان کو یہ پتہ ہے کہ میرے برابر میں کون بیٹھا ہوا ہے۔ یہ تہذیب ہماری تہذیب ہے، یہ ثقافت ہماری ثقافت ہے، یہ اور شعبوں میں کم دیکھنے میں آتی ہے، قبال برادری میں الحمدللہ پائی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سلامت۔ شاید بھی میرا بہت دل خوش ہوا، جو بات میں کہہ رہا تھا لوگوں سے اشارتاً وہ آپ نے وضاحتاً ماشاءاللہ، اور ہم بھی جانتے ہیں۔ دیکھیں میرا عبداللہ بھائی سے ایک بے تکلفی کا رشتہ ہے، میں نے کبھی عمر کی قید کو بھی محسوس نہیں کیا کہ اس تکلف میں تو میں ضرور رہا کہ یہ عمر میں مجھ سے بہت بڑے مقام میں بھی بڑے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن بے تکلف ہو کے دوستانہ ماحول میں ہمیشہ ہم نے بات چیت کی، کیونکہ ہمارا ہمیشہ ذوق کا اور آپ کہہ لیجئے شعر و ادب کا لین دین رہا ہے، اور اسی وجہ سے جو ہے وہ ایک شعر میں نے پڑھ دیا تھا بچوں کے سیگمنٹ میں، اور وہ بچے روز آتے تھے، وہ مجھ سے آگے وہ شعر، کبھی اس کی کوئی ٹانگ توڑ دیتا تھا، کوئی ہاتھ توڑ دیتا تھا، لیکن کہتے تھے انکل دیکھیں اس شعر کو میں یہ کر کے لا۔ شعر وہ یہ تھا کہ انسان کو ڈس رہا ہے، سانپ بیٹھا ہنس رہا ہے، تو وہ میں نے اس بچے نے جو شعر کے ساتھ کیا۔ بہرحال آج عید کا دن ہے، آغاز کرتے ہیں ہم سب کے بڑے، ہم سب کے
انتہائی رسپیکٹیبل. اور ہم سب کے کیا میں آپ کو بتاؤں لٹرلی مجھے وقت کے ایک بہت بڑے اسکالر ہمارے مفتی محمد صلی اللہ علیہ صاحب نے بتایا کہ مجھے امریکہ میں ایک شخص ملا اور اس نے کہا کہ میں نے دیکھا ہے کہ آپ ڈاکٹر محمد احمد قاضی صاحب کے ساتھ بیٹھ کے پروگرام کرتے ہیں. تو مجھ صاحب نے کہا جی کرتے ہیں الحمدللہ, ہمارے لیے سعادت کی بات ہے, ہم وہ بھی بڑی عزت کرتے ہیں. تو وہ شخص ایک دم رونے لگ گیا. اس نے کہا وہ میرے پیر و مرشد ہیں, ان سے جا کے میرا سلام بولیے گا امریکہ میں. تو الحمدللہ انہوں نے حضور کی محبت کے جو آپ کہہ لیجیے نا جام ہیں وہ ویسٹ میں بھی جا کے لوگوں کو پلائے اور گھول کے یہاں تک کہ امریکہ کیا کینیڈا کیا کہیں بھی چلے جائیے. الحمدللہ ڈاکٹر احمد قاضی صاحب کا ایک حلقہ میں خود ڈاکٹر صاحب کا بہت بڑا فین ہوں. ہاں الحمدللہ. نہیں خیر بولتے ہیں تو پھر یہی بولتے ہیں, ماشاءاللہ یہ آپس کی بات ہے. تو تشریف فرمائیں, آج عید کا دن ہے. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب کچھ بچپن کی یاد دیکھیں ڈاکٹر صاحب بچپن میں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ شرارت بچپن کے تقاضے ہوتے ہیں. تو کوئی ایسی بات کوئی یادگار آج ہمارے سے شیئر کریں کہ ہمارے لبوں پہ مسکراہٹ, ویسے تو آپ کو دیکھ کے ہی آ جاتی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اصل میں بات یہ ہے کہ تو خدا ہے نا میرا عشق فرشتوں جیسا, واہ دونوں انسان ہیں تو کیوں اتنے حجابوں میں ملے. بیکار کی بات ہے کہ اب میں 40 سال کی عمر کے بعد وہ کہ 60 کے بعد ہے تو میں یہ کہوں کہ 40 سال عمر عزیزت گزشت مزاج تو اذہال طفلی نہ گشت. تو معاملہ سیدھا یہ ہے کہ تراویح کے لیے جاتے تھے. بڑے بھائی میرے پروفیسر ڈاکٹر عبداللہ قادری صاحب, حافظ عبداللہ صاحب, اس وقت ان کی نعت بھی بڑی مشہور تھی ماشاءاللہ. وہ اللہ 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 لا الہ الا ہو آمنہ بی بی کے گلشن میں آئیے تھا, ریڈیو سے چلا بہت ہی ریڈیو پاکستان کراچی کا آغاز ہی وہ, بلکہ پاکستان کے مختلف اسٹیشنز, پھر بعد میں ایران کی اردو سروس بھی, سعودی عرب کی بھی اردو سروس. ڈاکٹر عبداللہ قادری, قاری وحید ظفر قاسمی, یہ دو تین نام تھے جو ساتھ چلتے تھے. بالکل عبداللہ بھائی اور وحید ظفر قاسمی ہمارے ساتھ ساتھ کے. تو ہوتا ہی یہ تھا کہ اللہ معاف فرمائے, لیکن ہیں شرارتیں ہیں نا. تو ہمارے ایک دوست تھے تو ہم لوگ اکثر و بیشتر ہی کرتے تھے بھائی 20 رکعت جو ہے نا تراویح کی بہت لمبی لگتی ہیں. صحیح بات ہے. تو چھوٹی تھی 8 سال 9 سال 8 سال کی عمر ہوگی. تو یہ ٹھیک ہے شروع کی پڑھ لو 2, آخر کی 2 پڑھ لو, فتویٰ ہم نے خود دے دیا. اچھا. اور اس کے بعد بیچ میں نکل جاتے تھے, نکل کر ہوٹل پہ بیٹھے ہوئے چائے پی رہے, یہ کر رہے, اور آخر میں کہ اللہ اکبر, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. لالچ کیا ہوتی تھی؟ لالچ یہ ہوتی تھی کہ عبداللہ بھائی تراویح پڑھاتے تھے. منگو پیر کا جو مزار ہے اس میں تقریباً 22 سال ڈاکٹر عبداللہ قادری صاحب نے تراویح پڑھائی ہے, اور یہ ان کا فیض ہے جو کچھ بھی ہے الحمدللہ. اس میں کہتے ہیں بابا فرید کا فیض ان پر. دیکھیں یہ بھی ایک خانوادوں میں جن گھروں میں آج بھی تہذیب زندہ ہے وہاں آج بھی بڑے بھائی کو باپ کے مترادف مانا ہے. میرے ماں اور باپ وہی ہیں, اور یہ اسی طرح ہمیشہ اپنے ڈاکٹر صاحب عبداللہ قادری صاحب کی, عبد القادر صاحب کا اپنے کوئی فین فالوئنگ کم نہیں ہے, ان کے اپنے لوگ کم نہیں ہیں دنیا میں, مگر انہوں نے ہمیشہ جب اپنے بڑے بھائی کی بات کی میں نے دیکھا ہے کس وقار کے ساتھ اور کس احترام کے ساتھ. یہ تہذیب اللہ تعالیٰ ہم میں بہت کم لوگوں میں رہ گئی. بہرحال میں ڈاکٹر صاحب کے لیے ہمیشہ پڑھتا ہوں آپ کے لیے, اور میں مرحوم انوار احمد زئی صاحب آج میں انہیں بھی یاد کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان کے درجات, ماہر لسانیات, اتنا فریکوینٹ بولنے والے انسان. میں ان دونوں حضرات کے لیے ایک شعر پڑھا کرتا تھا, پڑھتا ہوں, اور پھر وقفہ ہے, وقفے کے بعد انشاءاللہ آتے ہیں کچھ ہلچل کرتے ہیں کہ سلیقے سے ہواؤں میں جو خوشبو گھول سکتے ہیں ابھی کچھ لوگ باقی ہیں جو اردو بول سکتے ہیں. بریک کے بعد ہوتی ہے ملاقات. جی ویلکم بیک. عید مبارک, ہر مرتبہ عید مبارک, ہر لہجہ عید مبارک, اور ہر گھڑی عید مبارک. ہاں ہمیں بتائیے اس سال جو رمضان مبارک کی نشریات ہوئی ہے نا, تو ایک بڑا حسن اہتمام دیکھنے میں آیا ہے کہ چاہے ہمارا ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہوں, چاہے ہمارے پروڈیوسرز ہوں, چاہے ہمارے ڈائریکٹرز ہوں, چاہے ہمارے ایسوسیٹس ہوں, چاہے ہمارے اسسٹنٹ ڈائریکٹرز ہوں, چاہے ہمارے کیمرہ مینز ہوں, سارا کرو, ایوری بڈی واز الرٹ. ہر وقت میں نے دیکھا کہ پوزیشن لیے ماشاءاللہ, مطلب ہیڈ سے لے کر نیچے تک سبھی پوری پوزیشن میں تھے. بڑے سالوں کے بعد یہ چیز دیکھنے میں آئی, لیکن مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ سب اپنا کام, خیر سبھی کرتے ہیں, ہمیشہ کرتے ہیں, اس سال زیادہ پوٹینشیل سے, زیادہ انرجی سے, زیادہ دیانتداری سے سب نے اپنا اپنا کردار ادا کیا. اچھا میں عرض کر رہا تھا کہ وہ کووڈ لگ گیا, تو وہ ایک دوست تھے, وہ بیچارے بڑے غیر معروف سے, بہت ہی غیر معروف سے جو ہے وہ نعت خواں بھی تھے. اب کوئی ہنر بھی ان کے پاس نہیں, کووڈ بھی لگ گیا, محفلیں بھی بند, معاملات بھی بند. تو مجھے بھی ایک سینئر اس شعبے کے آدمی نے یہ واقعہ سنایا, کہہ رہے تو انہوں نے کہا اب میں کروں تو کروں کیا. تو ان کا ایک دوست تھا جو سپیرا تھا, اس نے سانپ وغیرہ رکھے ہوئے تھے, ان کا زہر دانت نکالے ہوئے تھے, اور وہ بین بجانا اور کچھ نہ کچھ اجرت لے لینا لوگوں سے. تو انہوں نے اس کو کہا کہ یار مجھ سے تمہاری یہ حالت نہیں دیکھی جاتی,
तुम एक काम करो, एक टोकरी तुम ले लो, एक सांप तुम्हें दे देता हूँ। तो उन्होंने कहा इससे होगा क्या? कह रहे आप देखो मसला ये है कि कोविड है, लोग बाहर भी नहीं निकल रहे तमाशा देखने, तो तुम ऐसा करो कि रोज़ाना की बुनियाद पे सांप किसी घर में फेंक दिया करो, बीन बजाते हुए आ जाया करो, कोई ना कोई अंदर से आएगा, क्योंकि उनके घर में सांप होगा, कहीं छुप जाएगा, वो तो बाहर पहले से खड़े होंगे ना, तुम बीन बजाओगे, तुम्हें पकड़ेंगे, तुम सांप पकड़ना, कुछ ना कुछ उजरत मिल जाया करेगी। उसने एक घर में सांप फेंक दिया, 10 मिनट के बाद आया तो घर के बाहर पूरी फैमिली खड़ी हुई थी और ये बीन बजाता बाहर है। वो कहा अरे हमारे घर में सांप है भाई, सांप आ गया, सपेरे साहब किसी ने सांप। उन्होंने कहा ठीक है पकड़ ले, कोई मसला ही नहीं, हम तो सपेरे हैं। उन्होंने कहा चलें, अंदर गए, बीन बजाया, सांप बाहर आ गया, अपना ही था पला हुआ, सांप बाहर आ गया, उठाया, पकड़े 2-3 हज़ार रुपये और ये जा वो जा। इसी तरह फिर अगले रोज़ 3-4 घरों के फासले से एक घर में फेंक दिया सांप, और फिर वो फैमिली बाहर, फिर ये आ रहे हैं बीन बजा, तो हमारे यहाँ सांप आ गया, तो क्या मसला है, मैं हूँ ना। अंदर गए, सांप बीन बजाया, सांप बाहर आ गया, सांप पकड़ा, ये जा वो जा। अब इसी तरह कई रोज़ तक कई घरों में ये सिलसिला चलता रहा और अच्छा काम माशाल्लाह चल पड़ा। अब और कोई काम तो था नहीं, तो एक दिन एक घर में इन्होंने फेंका सांप और फैमिली खड़ी हुई थी बाहर इंतज़ार में। ये बीन बजाते हुए आए, उन्होंने कहा जी आइए अंदर। उन्होंने कहा जी तैयार है, कोई मसला ही नहीं है, चलिए अभी पकड़ते हैं। अब इन्होंने जैसी बीन बजाया तो इनका सांप नहीं आया बल्कि 2 सांप निकल आए और जब 2 सांप निकल आए तो फैमिली को हो, हम तो समझे एक पहले से बैकअप में छुपा हुआ था, तो ये तो 2 निकला, अब तो ये कमाल हो गया, पकड़े। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, नहीं मैं अपना पकड़ूंगा मैं सिर्फ अपना सांप, मैं इस दूसरे को। तो ये बहरहाल हो जाता है बाज़ औक़ात ऐसा भी। मैं सोचा ईद का दिन है, कुछ ना कुछ जो है ना चेहरों पे मसरत बखेरी जाए। मुफ्ती हसन नवीद नियाज़ी साहब, कुछ ऐसा तो नहीं मेरा ख्याल, ये तो मुफ्तियान किराम के दायरे से बाहर का लतीफ़ा था, लेकिन इनके दायरे में मुमकिन है कुछ लतीफ़ा सुनने को मैसर आ जाए। अच्छा ये खुशतबा हैं, लेकिन ज़ाहिर है हमारे प्रोग्राम्स चूँकि संजीदा नौइयत के होते थे, डॉक्टर साहब भी तशरीफ़ फरमा होते थे, तो ज़ाहिर है उसको हम उसी तरह प्रेजेंट करते थे। लेकिन जब कभी हम आपस में जमा हुए तो खुशतबी भी बहुत, लेकिन हमेशा इन हज़रात ने हमेशा इस्लाह की, मेरी मुझ समेत न जाने कितने लोगों की होगी, लेकिन बहरहाल आज का मौका है मसरतों का, खुशियों का। मुफ्ती हसन नवीद नियाज़ी साहब कुछ बताइए, आप इतने एक टैलेंटेड एक स्कॉलर हैं, तो यकीनन एक ब्राइट स्टूडेंट भी रहे होंगे, और जो ब्राइट स्टूडेंट सवाल ही पैदा नहीं होता कि वो शरारती ना हो। ये आप पहले भी कई दफ़ा पूछ चुके और मैं कई दफ़ा जवाब दे चुका कि यहाँ थोड़ा मामला बरक्स है। अच्छा, यानी वो कुछ मुस्तस्नायात होती हैं ना, एक्सेप्शंस होते हैं। सही। तो मैं वाकई बचपन में बहुत संजीदा था और किताबों से बहुत ज़्यादा ताल्लुक़ आज भी है, बचपन में भी था। अब फिर बहरहाल मैं थोड़ा मुझे महसूस होता है कि शौकी हमें देखकर आपकी सोबत में बैठ के आपके साथ रह के थोड़ा जो है वो तबीयत में शौकी आ गई है, लेकिन बचपन में ऐसी नहीं थी। लेकिन मैं ठहरा खरबूजा, आप ठहरे तरबूजा। मैं एक लतीफ़ वैसे सुना देता हूँ, लतीफ़ सी बात जो है वो लतीफ़ा बमाना लतीफ़ बात। हम हमारे मुल्क पाकिस्तान के बहुत ही मशहूर फिक्शन राइटर हैं, अफसाना निगार गुजरे हैं, कुदरतुल्लाह शिहाब साहब। उनका शिहाब नामा बहुत मशहूर है और उर्दू की उन चंद ऑटोबायोग्राफीज़ में से है, खुद नविश्त में से, कि जो सबसे ज़्यादा बिकने वाली है। उसमें उन्होंने अपने बचपन का, मेरे बचपन की जगह आप उनके बचपन का सुन लीजिए। उन्होंने अपने बचपन का बयान किया कि जब हम कश्मीर में पढ़ते थे, 8वीं जमात के तालिब इल्म थे, तो हमारे जो उर्दू के टीचर थे वो थे मास्टर मंगल सिंह। अब वो उर्दू पढ़ाने का उनका अंदाज़ देखिए, वो बयान करते हैं, वो कहते हैं कि वो शेर आया गालिब का। अब वो शेर है सादगी व पुरकारी, बेखुदी व होशियारी, हुस्न को तगाफुल में जुर्रत आजमा पाया। अब वो इसकी तशरीह कैसे कर रहे हैं, अशार की तशरीह होती है ना उर्दू के अंदर, अब तशरीह करें, कहते हैं सादगी ते नाले पुरकारी, अच्छा, बेखुदी ते ओदे नाल होशियारी, अच्छा, हुस्न नू तगाफुल च शायर की पाया, शायर कहंदे उन्हें हुस्न नू तगाफुल जुरत आजमा पाया। यानी ये कहते थे, ये उन्होंने समझाया, सिर्फ बीच में कंजंक्शंस लगाए, हुरूफ आतिफा पंजाबी के, ते ओदे नाल ते ओदी, बाकी वही रिपीट कर दिया एज इट इज मिन वन। और उसके बाद कहते क्या थे, जो अगली बात जो टीप का बंद है, उसके बाद कहते थे वो तुहानू समझ आई कि कहीं ना, फिर कहते असी गालिब शेर कहंदे कहंदे मर गए, तो असी समझा दे मर जाना है, पर तुहाडे कोड़ मगज़ां दे पल्ले कख भी नहीं पैना। तो जाहिर है समझने वालों और समझाने वाले लाजवाब कर दिया। ज़ौक़ मुरादाबादी ख्वाजा गरीब नवाज के यहाँ छठी शरीफ का लंगर, शब छठी है, लंगर में भीड़ लगी हुई है, पैर रखने की बड़ी फरमाइश हुई है, 2 बरस पहले सुनाया था ईद पर, बड़ी भाई अब इतना रश है कि तिल धरने की जगह नहीं है। गरीब नवाज की चौखट है, मजाक तो हो नहीं रहा। तो अब वो ज़ौक़ मुरादाबादी आ गए लंगर के मूड से, लंगर तो अब चेले भी साथ हैं सारे, उस्ताद यहाँ तो पैर रखने की जगह नहीं है। ज़ौक़ मुरादाबादी ने कहा
اے ذوق کوئے یار میں گر بھیڑ بھاڑ ہو، اے ذوق کوئے یار میں گر بھیڑ بھاڑ ہو، تم بھی گھسڑ گھسا کے گھسیڑم گھساڑ دو. اور بہرحال اندر بھی گئے، بیٹھے بھی اور لنگر بھی کیا. ذوق مراد آبادی غریب نواز سے بہت زیادہ عقیدت رکھتے تھے اور اسی لیے روز صبح وہاں سے گزرتے تھے تو پہلے سلام پیش کرتے تھے پھر آگے بڑھتے. ذوق مراد آبادی صاحب کی بات ہو رہی ہے، یہ استاد ابراہیم ذوق کی بات نہیں، ان کی میں نے حضرت یہ وضاحت کر دیں. جب میں کہیں ذوق مراد آبادی رہا ہوں، قبلہ اللہ اکبر، استاد ابراہیم علی ذوق کہاں غالب کا دور ہے اور ذوق مراد آبادی. خیر اچھا، اب آ گئے جناب احمد سعید نورانی صاحب. حضور کیسے مزاج ہے؟ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل ہے. الحمد فضل ہی فضل ہے حضرت ہر طرف. ماشاءاللہ. اور ایک فضل ہمارے پاس بھی تھا، وہ چھوڑ گیا، وہ دبئی نکل گیا. وہ بھی اللہ کا ہی فضل تھا. بھائی اللہ کے ہی بندے ہیں. اصل میں فضل کی بارش ہر جگہ برسنی چاہیے نا. وہ یہاں برستا رہا پھر اب دبئی میں برسے گا جا کے. حضرت وہ دعا کریں وہ کہیں بھی نہ برسے. وہ تو جس کی میں بات کر رہا ہوں نا وہ کہیں بھی نہ برسے، کیونکہ ہیوی ویٹ چیمپئن شپ کا آدمی تھا وہ، اور ماشاءاللہ وزن کوئی قریب 250 کلو اور صبح دوپہر شام آدھا کلو. تو آپ ارشاد فرمائیں کچھ ایسا. آپ سے دیکھیں وزن کی بات میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں، آپ تو فلی مینٹین آدمی ہیں، یعنی ایسا لگتا ہے کہ آپ، میرا خیال ہے کہ وہ کہتے ہیں نا، میں اپنے بارے میں کہتا تھا کہ بھائی 1 لیٹر میں 7 کلومیٹر، یعنی کہ پانی کی بات ہو رہی ہے، تو اگر مجھے پلا دیا جائے تو آپ تو مجھ سے زیادہ تیز چل سکتے ہیں، دوڑ سکتے ہیں. کیا رہے ہیں آپ کی زندگی کے حالات و واقعات؟ کس سے سیکھا؟ عربی ادبوں سے، وزن والوں سے عبرت حاصل کر کے مینٹین رکھا. کم از کم آپ لوگوں کو دیکھ کے یہ نہیں کہا جا سکتا کہ جی صاحبان محراب و ممبر جو ہوتے ہیں ان کے جو پیٹ ہوتے ہیں وہ اس طرح کی باتیں. الحمدللہ ہمارے پاس ایسے علماء موجود ہیں. عبداللہ بھائی کی طرف نہیں دیکھیں آپ لوگ، دیکھیں وہ ان کو صاحبان محراب و ممبر، وہ دیکھیں وہ بیٹھ کے 6 گھنٹے قوالی ہوتی ہے تو پھر یہ معاملہ ہو جاتا ہے. دیکھیں اس میں کوئی تو دو رائے ہے نہیں. جی احمد سعید نورانی. اصل میں مجھ سے پہلے جو ڈاکٹر صاحب قبلہ وہ نماز تراویح کی بات کر رہے تھے نا، تو اس سے ذہن میں یہ بات آئی کہ اس دفعہ ایک رمضان المبارک کے حوالے سے، چونکہ رمضان المبارک میں بالخصوص روزہ بھی ہوتا ہے اور تراویح بھی ہوتی ہے. زیادہ رمضان کا اصل میں فوکس اسی پر ہے. صحیح بات ہے. اگر ظاہر ہے کہ روزہ نہیں ہے اور تراویح نہیں ہے تو پھر رمضان تو عام مہینوں کی طرح ہے نا. بالکل ایسا ہی. تو رمضان المبارک میں ایک مسئلہ اس حوالے سے بڑا معروف ہوا کہ کسی سائل نے سوال کیا کہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مفتی صاحب کیسے مزاج ہے، امید ہے ابا خیریت ہوں گے. آپ سے سوال یہ پوچھنا تھا کہ اگر 8 رکعت تراویح ادا کی جائیں تو کیا ہو جائیں گی؟ اچھا. تو آگے مفتی صاحب نے بڑا بہترین جواب دیا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ کا بڑا فضل ہے، ہم خیریت سے ہیں، اور جی الحمدللہ 8 رکعت تراویح ادا کی جائیں تو ہو جائیں گی، لیکن 12 رکعت باقی رہ جائیں گی. باقی رہ جائے گی، وہ بھی پڑھنی ہے. اچھا مجھے آپ کی بات سے یاد آیا، خط سے یاد آیا، ایک شخص نے اپنا ریزگنیشن یعنی اپنی جاب سے ریزائن کرنا تھا. کیا ریزگنیشن لیٹر لکھا ہے اس نے، میری نظر سے گزرا حضرت. اس نے کہا ڈیئر HR، اے طائر لاہوتی، اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی، کائنڈ ریگارڈز سید سلمان گل. ایک میں فار ایگزامپل دے رہا ہوں. اور اس نے اپنا ریزگنیشن جمع کر. دیکھیں بھائی کہنے والے آج بھی ذی شعور لوگ وہ کام جانتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور وہ کہتے ہیں نا کہ وہ حضرت وہ کیا شعر ہے کہ اردو ہے جس کا نام ہم ہی جانتے ہیں نا، سارے جہاں میں دھوم ہماری زبان کی ہے. آپ اردو کی بات کر رہے ہیں جی. تو اردو کے جو دبستان ہیں جی لکھنؤ اور دلی، جی لیکن حیدرآباد دکن بھی. جی. لیکن ایک بات اردو کی خوبصورتی یہ ہے کہ اردو ہر دل میں اور ہر زبان کی. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اردو کا حسن یہ ہے کہ وہ پنجاب ہو یا ساؤتھ انڈیا ہو یا دنیا کا کوئی حصہ آج بھی، لیکن اگر اردو سے کوئی شخص کسی نہ کسی طریقے سے اپنا تعلق رکھتا ہو تو اردو از خود بولتی ہے. صحیح بات. 2 ہی دبستان ہیں اردو کے، دہلی اور لکھنؤ. لکھنوی لہجے میں دہلی کے دبستان والا آدمی کبھی شعر نہیں کہتا، یہ مزاج ہی نہیں ہے. لکھنؤ والا اپنے انداز میں، دہلی والا اپنے انداز. ٹکسالی مزاج ہے نا جی. اس ٹکسالی مزاج میں لفظوں کی جو ندرت ہے اور جھڑاؤ ہے جی تو وہ بالکل الگ کہتا ہے کہ میں دلی کا ہوں. دہلی بھی نہیں کہتا، وہ کہتا ہے میں دلی کا ہوں. دلی. ہاں. اور یہیں پکڑا جاتا ہے کوئی جو کہے لاہور کا ہوں تو وہ سمجھے لاہور نہیں جانتا، لاہور. لیکن جو لاہور کہہ دے وہی سمجھ میں آتا ہے کہ یہ بات ٹھیک ہے. اچھا اب دلی کا حضرت شاعر لکھنوی لہجے میں کیسے کہتا ہے آپ نے نہیں سنا ہوگا. بہرحال دیکھیں دہلی کا شاعر ہے اور لکھنوی لہجے میں وہ کلام کہہ رہا ہے. دیکھیں کس سے، اسی پر وقفہ ہے پھر انشاءاللہ آتا ہوں.
किस से इजहार मुद्दा कीजिए, आप मिलते नहीं हैं क्या कीजिए। आप थे जिसके चारागर वो जवां, सख्त बीमार है दुआ कीजिए। एक ही फन तो हमने सीखा है, जिससे मिलिए उसे खफा कीजिए। मिलते हैं आपसे ब्रेक के बाद। जी खुशामदेद। उसने कहा कि बज़्म नाज, मैंने कहा कि क्या कहा। उसने कहा कि बज़्म नाज, मैंने कहा कि क्या कहा। उसने कहा कि कुछ नहीं, मैंने कहा कि ठीक है। चले जी, आपका खैर मकदम है जी। ये गैर से तही अच्छा। सुन के सितम ज़रीफ ने मुझको उठा दिया कि यूं वाह वाह, क्या बात। मिर्ज़ा असदुल्लाह खान गालिब ने क्या बात। अब सुन लीजिए ना, मैंने कहा जी। आपने ईद कैसे मनाई, अब अपने ईद का बता दीजिए। मैंने ईद इस तरह मनाई कि सोता रहा फ़कीर और खोता रहा ईद को, लेकिन शाम में उड़ गया। खोता रहा ये लफ्ज़ जो है ना, ये हजरत थोड़ा सा मायूब है। ये उर्दू वाला खोता है या वो पंजाबी वाला? नहीं, ये आप दोनों लगा लें, क्योंकि काम उसकी तरह किया है, पंजाबी वाले की तरह और उर्दू वाले की तरह। ब्रेक से पहले बात तो उर्दू की हो रही थी। नहीं कोई बात, पंजाबी मेरी हमारी ज़ुबान भाई। देखें पंजाबी, देख मैंने सिंधी, बलोची, पठान, ये सब हमारी ज़ुबान है। सिंधी हम, बलोची हम, पंजाबी हम, पठान हम, इस परचम के नीचे पाक फौज के जवान हम, पाकिस्तान पाकिस्तान तुझ पर कुर्बान हम। ईद मुबारक। हमारे साथ कारी असदुल हक है। ये बताइए कारी असदुल हक साहब, जी जी ये जो ईद उल फितर है, जी, इस पर तो फितराना भी होता है। दे चुके हैं। दे चुके हैं? जी जी। कहाँ दिया क़िबला? अच्छा, घर के करीब ही हजरत, बाकी बहुत दूर थे लोग। अच्छा मुझे ये बताइए कि ये जो आपने माशाल्लाह ये जो ताज पहना हुआ है, जी, मैंने सुना है ये बड़ा मुश्किल से बनता है, मतलब हैंडमेड होता है और इसमें मुख्तलिफ जानवरों की जो खाल वगैरह इस्तेमाल होती है। महंगा भी बहुत होता है हजरत। महंगा भी बहुत होता है, जी, जी। इसीलिए मैंने इसको जो है ना वो करीब नहीं आने दिया, क्योंकि वैसे ही मुश्किल हो जाता है इसको बार बार लेना। आप लोगों के पास तो बहुत है, लेकिन ये बताइए ये किस जानवर की, किस जानदार की खाल से तैयार होता है? इसका तो मुझे इल्म नहीं है कि किस जानदार की खाल से होता है। देखिए जो चीज़ सर पे पहनी जाती है ना, उसका इल्म होना चाहिए। देखिए ये तो मैंने एक दफ़ा अब्दुल्ला भाई से पूछा, पूरी उसकी बायोग्राफी पेश कर दी इन्होंने। अब्दुल्ला भाई तो खैर दोबारा पहन के नहीं आया। तो हाँ, और बाल की जो खाल ये निकालते हैं। सलमान भाई, जी जी, आप ये कहना चाहते हैं ये किसकी खाल उतार के बना है? यही मैं कहना चाहता हूँ, और वो बता नहीं। असल में ये खाल उतारने वाले वैसे हैं नहीं, ये जो है ना ये बड़े अच्छे, बड़े मुअद्दब। अच्छा, अगर ये बंदा ये कहे ना, मिसाल के तौर पर ये अगर ये कहे कि जी बचपन मेरा बहुत सादगी से गुजरा है, बहुत मैंने शरारतें बिल्कुल नहीं की, तो ये बात काबिल कबूल इसलिए होगी कि गुज़िश्ता 15 साल से तो मैं देख रहा हूँ इनसे शरारत बेचारों से होती ही नहीं है। इनके साथ हमने लंबे लंबे सफ़र भी किए हैं। सफ़र में ना ये सोते हैं ना ये खोते हैं। ये पंजाबी वाला नहीं है हज़रत, बिल्कुल देखें, कत्ता ही पंजाबी वाला, ये उर्दू वाला है, क्योंकि ये ना रश में गुम हो सकते हैं, खोने से मुराद ये, और ना ही ये सोते हैं, थकते भी नहीं है। बहरहाल कारी साहब, ईद के हवाले से ही कोई रेलेवेंट बात हो जाए, या फिर वाकई बचपन में ऐसे ही थे, या मैं कयास आराई से काम ले रहा हूँ? नहीं, आप दोस्त का वैसे अच्छा है ना, क्योंकि आपका स्मूथ, बिल्कुल स्मूथ और बड़ा सिंपल सा सफ़र है। शुरू से ही बहुत माशाल्लाह आसानी का। नाज शरीफ में ही अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह शुरू से ही जो है वो किरात का हमारा बैकग्राउंड जो है वो सारा माशाल्लाह किरात का था। तो साथ में पूरे घर में एक मैं वाहिद था कि नात के शोबे में अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, लिया बहुत संजीदगी से कारी असदुल हक ने। मैं गवाह हूँ, मेरा कारी साहब 16 साल 17 साल का तो है हमारा साथ। मैंने नहीं देखा है ना संजीदगी पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया नात के मामले में। माशाल्लाह तरबियत है, ये तरबियत का नतीजा है। असल में शुरू से ही सलमान भाई वालिद साहब को ना ये दो कलाम मैंने हमेशा उनकी ज़बान से सुनते हुए मैंने सुना है उन्हें। कौन से? एक कसीदा बुर्दा शरीफ, माशाल्लाह, मौला या सल्ली वसल्लम। जब वो आराम से अपने लेटे हुए होते थे तो उनकी ज़बान पे ये कसीदा बुर्दा शरीफ होता। और दूसरा जो कलाम था वो हज़रत अमीर खुसरो का नमी दानम ची मंजिल बूझ शब जाए की मंजिल। अच्छा, ये मेरे वैसे भी लाशऊरी तौर पे ना ये मेरे उसमें शामिल है मेरे जहन में। मुझे याद आता है कि जब वो किस अंदाज से वो पढ़ा करते थे, लेट के खूबसूरत अंदाज में। बड़े लोगों की बड़ी बात है कारी साहब, बिल्कुल हमारे बुजुर्गों की। लेकिन एक चीज़ जो ख़ास तौर पर मुझे अब जाके ये कुछ चंद सालों में समझ में आई, वो ये है कि हम लोग अच्छी आवाज़ की गॉड गिफ्ट है, अल्लाह पाक देता है जिसको, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन वालिद साहब हमेशा मुझसे जो है ना जब दुआ मुझे दिया करते थे अच्छी आवाज़ के साथ, वो कहते थे कि अल्लाह पाक तुम्हें सोज़ अता करे। बिल्कुल। लेकिन सोज़ की बात जो है उस वक्त समझ में नहीं आती थी कि ये सोज़ की बात क्यों करते हैं। लेकिन अब जाके जब हम नात शरीफ सुनते हैं या पढ़ते हैं तो
تو مجھے لگتا ہے کہ حضور کا ذکر سوز کے ساتھ جب ہو تو اس کی جو سوز تاثیر سے خالی ہونا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ آپ دیکھیں، میں بتاؤں، آپ جب نعت پڑھیں تو آپ کی نعت سننے والے کی آنکھ سے نکلنی چاہیے. بالکل تو وہ تو نعت ہے. بالکل وہ غالب نے کہا رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل، اور آپ کو آپ کے اندر سے بھی نکلنا چاہیے. جی بالکل صحیح بات. ایسے ہی دیکھیں محمد ناصر صاحب نے کہا تھا کیا عجب اشک ہے جو آنکھ سے بہتا ہی نہیں، سبز رکھتا ہے مجھے سوکھنے دیتا ہی نہیں. کیا بات. یہ حضور کی محبت کی جو نمی ہے نا، یہ اندر ہو یا باہر ہونی چاہیے. بہرحال اللہ تعالیٰ میں کہا اس پہ ہمیشہ مستقل مزاجی عطا فرمائے. عبداللہ منظور نیازی میرے بہت ہی اچھا، عبداللہ بھائی بھی، اور عبداللہ بھائی کے جو برادر کزن برادر ہیں ہمارے فرید بھائی، وہ بھی، ان دونوں سے میرا ایک شروع سے ہی ایک یارانہ رہا ہے، بے تکلفی رہی ہے، کیونکہ ظاہر ہے ادب کا لین دین اور اس طرح سے، اور باقی جب ملے اتنے خندہ پیشانی سے یہ لوگ ملے تو ایک اپنائیت کا ہمیشہ احساس رہا. اور یہ سچ ہے، یہ عذرائے تفنن انہوں نے نہیں کہا ہوگا، انہیں پتہ چلا ہوگا میں ہوں تو ہی ایسا لباس پہن کے آئے ہوں گے. دیکھیں یہ میں صحیح بتا عبداللہ بھائی صحیح بات ہے، بالکل ایسا ہی ہے نا. ہاں بالکل یہ بات ہے. میں نے پوچھا اپنے بلال راجہ سے کہ ہوسٹ کون ہے، تو انہوں نے کہا یہ سلمان گل. میں نے کہا ٹھیک ہے یار صحیح ہے، کیونکہ اصل میں سلمان تمہارے منہ دیکھی بات نہیں ہے، باخدا میں یہ بات صحیح کر رہا ہوں کہ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. آپ بہت خوش مزاج ہیں اور بڑے اچھے ماحول میں کرتے ہیں. سب سے بڑی چیز یہ کہ آپ ادب کا دامن ہاتھ سے جانے نہیں دیتے، چاہے کوئی بھی ہو، اس سے اسی لیول اسی پیار سے بات کرتے ہو، اور آپ کی گرفت جو ہے نا مضبوط رہتی ہے اینڈ تلک، اور بغیر اسکرپٹ کے بولتے ہیں. آپ کی آمد ماشاءاللہ بہت اچھی ہے. اللہ آپ کو سلامت رکھے، اس لیے ہمیں مزہ آتا ہے آپ کے ساتھ عبداللہ بھائی. ایک اور جو ان کی کوالٹی ہے نا، میں اکثر میں لوگوں سے کہتا ہوں کہ ان کے ساتھ رہ کے جو انرجی آتی ہے، تو اگر ویسی بھی آدمی کہیں سے ڈاؤن ہو تو، لیکن جب یہ بیٹھے ہوں تو وہ ایسی پڑھنے میں انرجی آ جاتی ہے ماشاءاللہ. دل بہت کچھ لگا کے دیکھ لیا، لگا کے دل بھی جلا کے دیکھ لیا، اور کیا دیکھنے کو باقی ہے، آپ سے دل لگا کے دیکھ لیا. بہت اچھے، بہت خوب. اضطراب غم میں دونوں ہیں برابر کے شریک. دل کو سمجھاتا ہوں میں اور مجھ کو سمجھاتا ہے دل. کیا بات ہے. عبداللہ بھائی کیسی رہی؟ سے سمجھا بجھا کے لائے تھے حسن، دل ہمیں سمجھا بجھا کر سوئے جانا. کیا مفتی صاحب تو خیر، مفتی صاحب کی تو شعری واردات جو ہے نا، میں ان سے، اور جہاں تک وہ بات ہو رہی تھی ہماری کہ اس معاملے میں نہیں الجھتا، ادب تہذیب وغیرہ اور اردو کے حوالے سے جو بات ہو رہی تھی، تو حسن بھٹکلی کا شعر اس دوران مجھے یاد آیا. انہوں نے کتنی اچھی بات کی. وہ خود ہی جان جائیں گے کسے تہذیب کہتے ہیں. واہ. وہ خود ہی جان جائیں گے کسے تہذیب کہتے ہیں. تم اپنے بچوں کو فقط اردو سکھا دینا. اردو سکھا دینا. کیا کہنے. بہت اللہ ہماری زبان کی حفاظت فرمائے. اچھا عبداللہ بھائی ایک بات بتائیں، 364 دن تو آپ عیدی سمیٹ رہے ہوتے ہیں، تو 365ویں دن کچھ بانٹتے بھی ہیں خاندان میں؟ 365 دن بانٹ رہے بھی ہوتے ہیں. پتہ چلا تبلے کی ادھر والی کھال ہٹائی اور اندر عیدی بھری اور تبلا واپس. بھائی آپ جیسے لوگ عید سے پہلے عیدی لینے آ جاتے ہیں ہمارے پاس. وہ تو بات ٹھیک ہے، لیکن اچھا بندہ کبھی مجھے یاد بھی نہیں ہے میرا شو مارکیٹ سے گزر ہوا، لیکن یہ مجھے عیدی نہیں، آج کل تو ایزی پیسہ بھی ہو جاتا ہے. ہاں یہ صحیح ہے، آن لائن کرا دیجیے گا آپ. بات رہ جائے گی کہ بھائی عید ہوئی تھی، عبداللہ بھائی نے ہمیں عیدی دی تھی. اچھا ایک بات ہے، عبداللہ بھائی 7 سال سے عید پہ میرے ساتھ بیٹھ رہے ہیں، عیدی ماشاءاللہ ایک بار بھی نہیں دی ابھی تک. لیکن شاید ہو سکتا ہے کہ تبلے کی دائیں والی کھال سے یا بائیں والی کھال سے وہ دولت دنیا برآمد ہو. اچھا دولت دنیا دی بھی تو ہے نا. نہیں تو وہ تو اس میں جب برآمد ہوگی نا، جب وہ ڈھولک کا پھوڑا پھٹے گا اس میں سے کچھ نکلے گا تو پھر دیں گے. وہ تو آپ کو یاد ہوگا باجا جو ٹوٹا تھا آپ کا. ہاں وہ آپ نہیں تو توڑا کیفیت میں. ایسے جو ہے نا ان کا باجا ٹوٹ گیا تھا. پتا ایسے ہاتھ میں پکڑنے اپنی ایک اس کی لذت ہے. ہاں صحیح بات. لیکن اب جدید دور نے آ کے وہ لذت ختم کر دیا. بینک اکاؤنٹس آ گئے، ATM کارڈ آ گئے نا، وہ سارا سسٹم ختم ہو گیا. اس کی لذت کا آپ کو انداز نہیں. جب میسج بتا نا ٹڑنگ ٹڑنگ اتنے پیسے آ گئے تو بندہ ایسے ہوتا ہے، دیکھیں منہ ایسا ہوتا ہے اس کا، میسج آیا ٹڑنگ ایسے ہو جاتا ہے ایک دم. اس کی لذت آپ کی بغیر چھوئے لذت آتی ہے. تو میں اس پہ یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ حضرت جو عیدی کا میسج آپ کو کریں گے نا، ویسے تو پیسے سنبھال کے رکھنے والے ہوتے ہیں، ان کا وہ میسج سنبھال کے رکھیے گا، وہ بھی قابل برکت ہوگا. یہ بات ٹھیک ہے آپ کی. خیر نہیں، ہمارے لیے ہمارا تبرک ہے بھائی، فخر ہے، پیار ان سے اپنی جگہ ہے، ہمارا سرمایہ ہے. عبداللہ بھائی، شاد بھائی ہمارے ساتھ تشریف فرمائے، اور جس طرح شاد محمد نیازی نے عبداللہ بھائی سے احتراماً بات کی نا، مجھے بڑا پیار آیا. اللہ پاک لمبی عمر میں. اور یہ بڑے بھی پوری شفقت کرتے ہیں اپنے بچوں پر ماشاءاللہ. شاد بھائی کیسے مزاج ہیں؟ اللہ کا کرم ہے. شاد بھائی کیسی رہتی ہے عید، گزرتی کیسے ہے؟ مطلب عید پہ کبھی طبلہ بجانے کی نوبت آئی؟
होता है कभी इत्तेफाक हो जाता है कि अचानक प्रोग्राम आ जाता है। अच्छा, आप कवाल हजरत हम लोगों को जो जी। आम आपके सुनने वाले हमें क्यों नहीं सिखाते हो? आप हम थोड़ी पार्टी बनाएंगे, तो हमारा काम कौन करेगा? नहीं हम नहीं बनाएंगे पार्टी, ठीक है? हम अपनी नॉलेज के लिए भी तो सीख, अगर आप हमें चाबियां सिखा दें। वैसे आपको सिखाने की जरूरत नहीं है, माशाल्लाह आप तो खुद सिखा सकते हो लोगों लेकिन को। बाजा तो नहीं बजा सकता ना, मैं खुद बच जाता हूँ। तबला तो बजा रहे हो ना लोगों का, जी लोगों का तबला तो बजा ही रहे हैं आप। हजरत मैं खुद माशाल्लाह तबला इतना बनाऊं, जो इल्म चाहे बजा है ले। कि जी एक जगह प्रोग्राम में मुझे मिले, जी तो मैं तो अभी खैर ज़ेर तालीम ही हूँ, अभी तक ज़ेर तालीम हूँ। अल्लाह तो खुश रखे आपकी आज एक गौस पाक की नाज शरीफ की इन्होंने फरमाइश करी, मैंने ज़िंदगी में नहीं सुनी। तो मैं चौंक गया, मैंने बोला यार कौन सी फरमाइश कर रहे हो, तो मैंने गाई नहीं है कभी। जी उन्होंने उनकी लिखी हुई जो जी। कला नात थी, जी बिल्कुल ऐसा ही। तो इनके कहने से मेरी नॉलेज में इजाफा हुआ। फिर मैंने अपने चचा हाजी नासिर नियाजी उनको आगे बताया, तो उन्होंने बोला हाँ बेटा ये है, उनकी लिखी हुई। उनकी लिखी हुई गौस पाक की नाज शरीफ। नहीं खैर, आपका तो खानवादा, ये सारे रुमूज आशना लोग हैं आप लोग, तो पूरी एक बैकग्राउंड चला आ रहा है। ये तो नहीं है आज साथी तौर पे एक पार्टी बन गई भाई, ये कई नस्लों ने खिदमत की है माशाल्लाह। और अब्दुल्ला भाई का तो खैर खानवादा, वो भाई आप ये 3 नाम सुन लेना, हिंदो पाक में ये 3 नाम किसी भी फर्स्ट जनरेशन के सीनियर डॉक्टर साहब बैठे हैं, आप बात कर लें किसी भी पुराने आदमी से जाके, मुंशी रजीउद्दीन, उस्ताद हाजी मंजूरुद्दीन और बहाउद्दीन, नाम ले लें बस आप जाइए, नाम ही का यही नाम है, ये काफ़ी है माशाल्लाह एक लेवल। और इसी तरह फिर जैसे मोइन खान नियाजी, फिर उनकी औलादें, ये जो नस्ल दर नस्ल है ये खानदान। हाँ, ये इसमें अब्दुल्ला भाई बैठे हैं सामने, इनके जो वालिद माजिद थे मरहूम मंजूर नियाजी साहब, मैं उनका वाकई बड़ा फ़ैन। नहीं खैर, खास तौर पे जो उन्होंने कलाम पढ़ा ना, वो ये आरिस से आरिस वो आप मेरे बने की बात ना पूछो, मेरे बने की बात बात उसके दरमियान में लगाते थे गिरा वो। बिल्कुल जी आप साथी हैं माशाल्लाह। एक बात तो मैं ये कहूँगा जी। कि जो बात हकीकत है, जैसे मैं हूँ यंग हूँ, सही तो अगर QTV नहीं होता सही, तो हमें हो सकता था ये फारसी कलाम जो है। हाँ ये बात बिल्कुल सही कही QTV ने इन्होंने। खैर बहुत प्रमोट किया है, क्योंकि और ये QTV फन कव्वाली को मुतारिफ इस अंदाज से करवाया कि ये वाकई फन है, ये वाकई अजान मोहब्बत है। उन्होंने इसे सुनने कुछ वाले और जो बना हैं, दिया देखिए मैं आपको बताऊं, QTV ने इसकी असास जिंदा बहुत रखी। सारे मुहर्रिकात इसमें मौजूद हैं। QTV को अल्लाह पाक सलामत रखे। आमीन। रस्मी कवाली को, रिवायात को ज़िंदा रखने में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है बिल्कुल। और इसमें बहुत सारे हजरातों के नाम हैं इसमें जिन लोगों ने इसमें काम किया। खुसूसन इस मौके पे मैं बिलाल राजा का जिक्र ज़रूर करूँगा, क्यों कि उनके जो वालिद थे, हमारे वालिद से उनके बड़े करीबी रवाबित थे हाजी अहमद राजा साहब, सही, और वो इतनी सलीस, इतनी नफीस कवाली सुनते थे, बिल्कुल सही। तो जाहिर सी बात है असर तो आएगा। तो फिर ये भी इसीलिए बिलाल जो है वो कोशिश यही करते हैं कि वो हमसे भी मशवरा करते हैं, उनकी मेहरबानी है, इस काबिल हमको समझते हैं। तो मैंने बाबा साहब में उनकी, जो आप उनके वालिद का जिक्र कर रहे हैं, 40 बरस की नौकरी के आसार भी देखे हुए हैं। बिल्कुल बिल्कुल भाई, उनका जो डेरा वहाँ पर है। 30 साल 28 साल तो मैं खुद उनके साथ पढ़ा है रहा आपने? हूँ। हाँ, हाँ हाजी अहमद राजा साहब के पास, और पाकिस्तान का कोई सा ऐसा मज़ार नहीं था जहाँ उनकी चादर नहीं जाती थी। वाह क्या बात, कोई सा ऐसा मज़ार नहीं था जिसमें आज चंद लोग जिंदा हैं अभी। ठीक है ना, यही वजह है ना कि ये मेहनत होती है बुजुर्गों की, फल खाते हैं हम जैसे लोग। जो सच्ची बात मैं ये करना जी चाह जी रहा हूँ जो बर वक्त होगी कि असल में QTV ये जो इदारा है, जी जी, यहाँ कव्वाली की खिदमत कर रहा है, नात की खिदमत कर रहा है और शरीयत की खिदमत कर रहा है। इसके पस मंज़र में हाजी अब्दुल रऊफ़ साहब की वो तरबियत है जो उनके घर से उन्हें मिली। बेशक ऐसा ही है। बच्चों की तरबियत से इदारे बनते हैं। तो हम हर घर में ऐसे लोग तैयार करें कि जो वो घराने फिर अपनी औलादों को तरबियत दें। हाजी अब्दुल रऊफ़ भाई से मेरी बात हो रही थी, तो उन्होंने अजमेर शरीफ से जो अपना ताल्लुक़ और जो मोहब्बत उनका है और जिस तरीके से उन्हें अमली तौर पर फैज़ मिला है ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह का, और उनके दरवाजे की भीख तो हमें भी मिली है। सही बात, और सच बात उन्हें ये है भरपूर मिली है कि एक बात अर्ज़ करूँ कि अगर बुजुर्गान दीन की नज़र करम हो जाए ना सही मानों में, और आपके भी नसीब जाग जाए उस तरह कि आप उनकी इज्जत करें उस तरह से, तो फिर यकीन जानिए कि नस्लों नस्लों में वो खुशबू चलती है, कभी रुकती नहीं है। ऐसा ही, बिल्कुल ऐसे। अनवर अशफाक इब्राहिम बरादरान, माशाल्लाह बेटे भी दिए अल्लाह ने आपको, बेटियां भी दी, पोते भी दिए, पोतियां भी दी, तो अल्लाह ताला की ये बड़ी नेमत है। और नस्ल दर नस्ल ये भी बता दूं कि इनकी ये है ना, ये 2 साल की नवासी भी, इसके पास भी माइक करेंगे, नात सुना देगी आप। इस खानवादे में भी अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज़ जिंदा है, अल्लाह ताला सलामत रखे। और अच्छे, मैं तो इनसे इसलिए भी प्यार करता हूँ, देखें सच्ची बात, किसी का टैलेंट अपनी जगह है,
لیکن میرے پیر و مرشد حضور قائد ملت اسلامیہ علامہ شاہ احمد نورانی ان سے محبت کرتے تھے, ان کو سنا کرتے تھے, تو میں اس لیے میری ایک یہ والی بھی ان سے انٹریکشن ہے. کیسی گزرتی ہے انور بھائی اشفاق بھائی عید پہ بھی اپنا کاروبار چلتا ہے یا مطلب بچے کیا؟ نہیں بس عید تو گھر پہ ہی گزرتی ہے. گھر پہ ہی گزرتی ہے تو گھر ہی آنا پڑے گا پھر. اچھا بالکل. کیا مطلب لبے شیریں سوئیاں کچھ ذکر کریں گے تو کوئی تما تو پیدا کریں. سوئیاں پیش کی جائیں گی. سوئیاں پیش کی جائیں گی, صحیح ہے. سوئیاں کس ٹائپ کی بنتی ہیں, مطلب کوئی اس کی کیٹیگری بتائیں تاکہ کوئی تما پیدا ہو, کوئی بندہ آئے پیٹرول خرچ کر کے. اچھا پھر چھوٹوں کو تو آپ کے یہاں سے تو خالی نہیں جائے گا کوئی چھوٹا, اس سوال ہی پیدا نہیں ہے نا, پکی بات. کلامی کی معافی چاہتا ہوں جی, قوال بننا پڑے گا مجھے. ہر سال اچھا مجھ سے عیدی تو لے لیتے ہیں لیکن میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہوتا. آج میں آن ایئر سب کے سامنے اس کو عید. ارے بھائی واہ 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 واہ, اسے کہتے ہیں قوال, اسے کہتے ہیں قوال. یہ واہ واہ, حامل حاضہ کو مطالبے پر ادا کرے گا. انہوں نے مجھے یہ دیکھیں, حامل حاضہ کو مطالبے پر ادا کرے گا بنا مطالبے. 1000 روپے کی عید کے دن. لیکن بیٹا یہ قوالی میں واپس لے لوں گا. ہاں نہیں, قوالی میں یہ 2 نوٹ ہے نا, قوالی میں میں نے ان پہ ایسے 50 نوٹ بھی ڈالے. انہوں نے مطالبے پہ ہی ادا کیا ہے. ہاں ویسے یہ نہیں یار, آپ بلا وجہ بدنام کروا رہے ہیں انور بھائی, میں نے تو اشارتاً بات کی. نہیں نوٹ تو اصلی ہیں, چیک کر لیتے ہیں. آدمی اصلی ہے نہیں, بعض اوقات قوالی میں بھی ڈال جاتے ہیں نا لوگ جعلی لوگ, ایسا ہو بھی یار 5-5 ہزار کے آتے ہیں بھائی. ہوا ہے ایک میرا دوست نعت خواں ہے, 5000 کے 2 نوٹ نہیں اس کو نذرانے میں ملے, وہ لے کر صدر پہنچ گیا موبائل لینے, دونوں نوٹ جعلی, دکان والے نے بٹھا لیا, بیٹھ جا بھائی. اس نے فون کیا, یار وہ کل نذرانے میں کوئی جعلی نوٹ ڈال گیا تھا. میں نے کہا بھائی تو کم از کم بندہ کھول کے چیک کر لیتا ہے, آپ تو بس ایسی تھیلی اٹھائی موبائل لینے پہنچ گئے. تو بہرحال ہاں جی. اچھا چلیں, میں بہت آمد تو شروع ہو گئی نا جی. آمد چلیں, خدا کرے زور دست اور زیادہ برکت. دیکھیں ڈاکٹر صاحب نے تیاری سے نہیں, اگر تیاری سے آئے ہوئے ہوتے تو وہ ہاں وہ ایسا نہیں. ڈاکٹر صاحب بہت سخی ہیں, ڈاکٹر صاحب کی وٹنس میں ہوں بھائی. ڈاکٹر صاحب سخاوت میں جواب نہیں ہے, اللہ اس کے نبی ہے. دیکھیں چھوڑیں گے انشاءاللہ. میں یہ کروں کہ بڑا طلب اور رصد کا طلب ہو گئی ہے, اب رصد شروع کریں تو پھر آگے کام بنے گا. حضرت مجھے ایک بات بتائیں, اس وقت یہ جو محفل آج سجی ہے, اس محفل میں ہے کوئی مجھ جیسا چھوٹا ہو تو سامنے آئے. چھوٹا ہے نہیں, آپ مجھ سے بڑے. شاہد بھائی یقیناً مجھ سے کم و بیش 19 سال زیادہ سے بڑے ہوں گے, لیکن کم کر لیں تھوڑا سا, اس کو 19 مہینے کر لیں. سب سے چھوٹا نہیں, میں سب سے چھوٹا ہوں کیونکہ میں لگ سب سے چھوٹا رہا ہوں, تو اس لیے جو ہے وہ مہربانی کر. ویسے شاہد بھائی لگ رہے ہیں چھوٹے. کیا ایمانداری سے عمر بتانی ہے, بروز حشر پکڑ لوں گا اگر غلط. بتائیں کیا عمر کیا ہے؟ 42. بھائی میں آپ سے کوئی کتنے 1 2 3 4 5 8 سال چھوٹا ہوں بھائی. ایسا نہیں کرے, نہیں 7 سال بس یار, ایسا نہیں کرے. میں ابھی شناختی کارڈ کھیلتے ہیں. ایک وقفہ ہے اور وقفے میں جاتے میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں مفتی احمد سعید نورانی صاحب کا, انور شاہ ابراہیم برادران کا, ڈاکٹر صاحب کا, قاری اسد الحق کا, عبداللہ بھائی کا, شاہد محمد نیازی کا. کیا خوبصورت ان کے ساتھ گھڑیاں گزری ہیں. جاتے میں چاہتا ہوں اساتذہ موجود ہیں, میں 2 مصرے پڑھوں, یہ مصرع پڑھیں, ہم بریک پہ جائیں اور ان کے والد کا اور ان کا پڑھا ہوا جو کلام ہے اس تک سفر طے کرتے ہیں. شاید میں نہ پڑھ سکوں, کوشش کروں گا کہ کیونکہ ان کو سن کے تھوڑا بہت. تو عبداللہ بھائی میں آپ کو دے رہا ہوں. اے چہرہ زیبائے تو رشک بوتانے آزری, ہر چند وصفت می کنم در حسن زابالا تری, مکھڑے کو تیرے دیکھ کر پربھو نے آشا کری, آفاق آگر دیدم بہرے بتاں ورزیدم, بسیار خوبا دیدم لیکن تو چیزیں دیگری, ایسے بنے کی بات نہ پوچھو, ایسے بنے کی بات نہ پوچھو, ایسے بنے کی. چشم مست عجب زلف درازے عجب, اللہ میں پرست عجب فتنہ ترازے عجب, سید کر دی دل عالم چے تماشا کر دی. کیا بات ہے, بازی عجب زلف درازے عجب, دیدہ بازی عجب زلف درازے عجب.
वाह क्या बात है। अब्दुल्ला मंजूर नियाजी और शाद मोहम्मद नियाजी, अल्लाह ताला खुश रखे आप तमाम हजरात को। ईद की खुशियाँ इन सब के संग और मज़ीद कुछ मेहमानों के संग इस ब्रेक के बाद। जी खुश आमदेद, आपका खैर मकदम है। ईद उल फितर की खुशियाँ और ऐसी खुशियाँ कि जिन्हें देखकर आपकी खुशियाँ दोबारा हो जाएंगी। वो चेहरे के जिनकी एक अपनी अपनी दुनिया है, ऐसी ऐसी शख्सियात अल्हम्दुलिल्लाह कि दुनिया भर में जिनके चाहने वाले, इन्हें देखेंगे उनकी ईद हो जाएगी। इसीलिए हमने आपकी ईद को भी पेश नज़र रखा। रमज़ान मुबारक की हमारी मेहनतें, उलमाए कराम की खिदमतें, वो अज़ानें, वो नातें, वो क़िरात के मुकाबले, अल्हम्दुलिल्लाह वो बच्चों के सेगमेंट, वो मुनाजात व दुआ, वो नात ही नात, वो रहमत सार से लेकर खुलासा तरावी तक का सफ़र कैसा कामयाब गुजरा। एक एक फ़र्द काबिल मुबारकबाद है। पूरी टीम ने, मैंने कहा ना कि हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट से लेकर नीचे तक एक एक शख्स अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ मौजूद रहा है। उन्होंने अपनी पूरी एनर्जी दी है। अल्लाह ताला सब की मेहनतें अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। ईद उल फितर का दिन, और देखें आज के दिन मैं किन किन शख्सियात को लेकर हाजिर हुआ हूँ आपकी ईद को दोबारा करने के लिए, चार चांद लगाने के लिए। मेरे साथ आलम इस्लाम के मोतबर तरीन लोग, सफ़े उलमा में माशाल्लाह ऐसे लोग। मैं एक ऐसी शख्सियत से आपकी मुलाकात करवा रहा हूँ कि बड़ी मेरी ख्वाहिश रही रमज़ान मुबारक में आप मेरे सेट पे तशरीफ़ लाएँ मेरे प्रोग्राम में, लेकिन पसे पर्दा ARY के कंटेंट को कंट्रोल करने वाले कंटेंट कंट्रोलर, जिन्होंने हमेशा कभी ज़ेर ज़बर होने नहीं दिया, कभी कोई लफ्ज़ इनका कटता नहीं, पलटता नहीं। जो सवालात आप लिख कर देते, कोई भी सवाल कहीं रिपीटेशन नज़र आए, हर सवाल अपनी नौयत के अतबार से मुनफरिद होता था, हर मौजू अपनी नौयत के अतबार से मुनफरिद होता था। 30 दिन इल्म आगही का वो सफ़र तय कर लिया जो हज़ारों जहनों में मुंतज़िर सवाल थे, वो आपने तरतीब दिए और अल्हम्दुलिल्लाह हमें करने में बहुत मज़ा आया। द मोस्ट टैलेंटेड स्कॉलर ये इस्लामिक वर्ल्ड के जनाब मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। सर आपको ईद मुबारक। खैर मुबारक आपको भी, हमारे सब नाजरीन, सारे मुसलमानों को ईद मुबारक। मुफ्ती साहब बहुत मेहनत की है आपने भी, पूरी टीम ने की है यकीनन, लेकिन उस टीम के आप एक मेंबर हैं। आपकी जो मेहनत तैयार हमें मिली है उसकी वजह से हमें कम मेहनत करनी पड़ी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह क्या कंटेंट डिलीवर हुआ है। अल्लाह ताला आपको और बरकतें अता फरमाए। बिल्कुल सलमान, पूरी टीम ने, पूरे नेटवर्क ने मिलके जो है वो इसमें वर्क किया और माशाल्लाह ये नीयत थी, ये इरादा था कि ज़्यादा से ज़्यादा दीनी मालूमात, दीनी शऊर, दीनी तालीमात को आम किया जाए। इसमें बिहाइंड द स्क्रीन जो लोग थे वो भी, और आप लोगों ने, उलमाए कराम ने भी, मतलब जिस खूबसूरती के साथ डिलीवर किया है, उन चीज़ों को पेश किया है, वाक़अतन उम्मीद है अल्लाह ताला से कि असल देखें वहाँ कबूल होना चाहिए। बेशक हमेशा पूरी उम्मीद है कि वहाँ पे अल्लाह ताला की बारगाह में ये कबूल होगा और वहाँ से हम सबको ईद मिलेगी। क्या बात है। मैं 8 साल इस इदारे की खिदमत करते हुए मुझे भी हुए और 8वां ये बरस था, लेकिन इन 7 साल की नशरियात भी, नो डाउट वो भी सब अच्छा था। 7 साल की नशरियात एक तरफ और इस साल की नशरियात एक तरफ, इस पर जितनी मेहनत और फोकस हुआ है, मतलब डबल मेहनत हुई है पिछले सालों से, और नज़र भी आई है। हर शख्स यहाँ, मैंने अर्ज़ किया ना कि हमारे हेड ऑफ़ डिपार्टमेंट से लेकर नीचे तक हर शख्स यहाँ मौजूद रहा है, चाहे सहरी की नशरियात हो चाहे अफ्तार की नशरियात हो, सब ने अपना एक पोटेंशियल दिया है, अपनी एनर्जी दी है। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। और हमारे साथ आलम इस्लाम के चमकते हुए एक सितारे की मानंद एक आलिम दीन है, जिन्होंने रोशनी पूरी दुनिया को दी है, और न सिर्फ कुरान बल्कि कुरान की तफसीर, कुरान का तर्जमा, कुरान का पैगाम दुनिया भर में आम करने वाले ARY QTV के ज़रिए भी, और अक्रॉस द बोर्ड खुद जाकर भी आपने जाके लोगों के दिलों में दीन मुंतकिल किया है, और मैंने अपनी आंखों से देखा है कितना लोग आपसे प्यार करते हैं। मुफ्ती मोहम्मद सैयद रज़ा अमजदी साहब, आपको ईद मुबारक। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। और मैं चाहता था 90 ने किया आपके इससे। मैं कुछ और बात नहीं कर रहा। अच्छा समझ गया। मुफ्ती साहब जब भी फ़ोन करो ना इसको, हाँ भाई क्या हाल है मुफ्ती साहब, सलाम नहीं करते ये। नहीं वो फिर करने लग गया हूँ मैं, ऐसी बात नहीं, अब करने लग गए हैं ये। अब वो असल में मैं दोस्तों की सोबत है ना, मतलब देखें दोस्त आए हैं। आपको भी, तमाम उलमाए किराम को, नातख़्वां हज़रात को, कव्वाल हज़रात को, तमाम देखने वालों को, सुनने वालों को हमारी जानिब से ईद उल फितर की बहुत मुबारकबाद हो। मुफ्ती साहब अनथक मेहनत की आपने भी, मैं हेड्स ऑफ था आपको कि आपका 29वां मुसल्ला, अल्हम्दुलिल्लाह 29वां तरावी का मुसल्ला था इस साल। तरावी और सहरी में भी आपकी नशरियात की ज़िम्मेदारियाँ, अफ्तार में भी नशरियात की ज़िम्मेदारियाँ, दारुल इफ्ता की ज़िम्मेदारियाँ, और कब सोते थे कब जागते थे
مجھے نہیں پتا لیکن بہت محنت کی ہے. بہرحال ہر سال کی طرح اس سال بھی اللہ تعالیٰ آپ کی محنتیں قبول فرمائے. اور مفتی حسن نوید نیازی صاحب ہمارے ساتھ پہلے سے موجود ہیں الحمدللہ, ان کو ہم عید مبارک بھی کہہ چکے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں ہمارے اس ادارے کے ایک مجھ سے بہت سینئر اینکر. اچھا یہاں سینئرٹی یہ نہیں کہ مجھ سے بہت پہلے سے کیو ٹی وی میں, یہ مجھ سے بہت پہلے دنیا میں بھی آئے ہیں اور مجھ سے زیادہ تجربہ بھی رکھتے ہیں, اہل زبان بھی ہیں, چاہے ریڈیو ہو چاہے ٹیلی ویژن ہو, پاکستان کی انڈسٹری میں الحمدللہ یہ پہچانے جاتے ہیں اپنی اردو کی وجہ سے. آئے مجھ سے بہت قبل, میں قبل عہد مسیح کی بات نہیں کر رہا, آپ جو ہنس رہے ہیں نا یہ آپ کی ہنسی ذرا تشویشناک ہو رہی ہے, لیکن بہرحال شاہد مسرور صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرمائے. حضور عید مبارک. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. خیر مبارک. اچھا میں بہت پہلے آیا اور مجھے حیرت یہ کہ آپ کو اپنی پیدائش سے پہلے کی باتیں بھی بتائیں. یہ مجھے میرے بزرگوں نے بتائی. جی یہ مجھے میرے بزرگوں نے. دیکھیں اصل میں میرے جو بزرگ تھے نا تو ان کی جوانی میں جب آپ کے وہ شوز سنا کرتے تھے تو انہوں نے بتایا کہ جی وہ ریڈیو پر شاہد بھائی یہ بزرگ اس سے پتہ چلتا ہے کہ نیک لوگ رہے ہیں. جی بالکل ایسا ہی ہے کیونکہ آپ کو سنتے رہے ظاہر ہے. اچھا آج جو ہے نا دیکھیں چلیں کم از کم یہیں سے یہ اتنی تصدیق تو ملے, ورنہ تو جو ثبت کی گئی ہیں مہریں وہ ساری وہ کل کوشش کی ہے. شاہد بھائی آج جو کلر پہن کے آئے ہیں وہ بھی عید کا رنگ ہے, اس میں کوئی شک نہیں, بہت خوبصورت کلر پہنے ہوئے ہیں. انفیکٹ ان کا جو بیٹا ہے شاہزین شاہد مسرور, اس نے میرے ساتھ پورا مہینہ کو ہوسٹنگ کی ہے کڈس شو میں, اور میں نے کہا شاہزین, میں نے ان کے لیے تقیہ کلام شروع کر دیا تھا, شاہزین میرا دوست, اور پلس شاہد مسرور جونیئر میں ان کو کہتا تھا. خیر اس میں کوئی شک نہیں ہے, ایک تربیت یافتہ بچہ ہے, با ادب بچہ ہے اور بالکل تہذیب سمجھتا ہے, اس کی بہت اچھی تربیت ہوئی ہے اس بچے کی. میرے ساتھ بہت اچھا سفر رہا شاہزین کا. شاہزین آپ میرے پاس آ جاؤ نا, میرے پاس آ جاؤ. یہ میرے پیارے دوست شاہزین شاہد مسرور میرے ساتھ ہوسٹنگ کرتے رہے. شاہزین عید مبارک بولنا ہے سب کو, آپ سب کو عید مبارک. شاباش. اور شاہد بھائی کے برابر میں ماشاءاللہ لاکھوں لوگ ان سے پیار کرتے ہیں, اور میں دیکھتا ہوں کہ شمال شرق و جنوب غرب و بردہ شریف سے لوگوں کی صبح ہوتی ہے, اور وہ قصیدہ بردہ شریف جو ان 4 میرے پیارے دوستوں نے مل کے پڑھا, مختلف زبانوں میں پڑھا, اس میں انگلش کی گنجائش تھی مگر ان لوگوں نے مجھے اس رات کٹا دیا. چلیں کوئی بات نہیں, ہم نے سوچا تھا کہ پھر وہ 30 ملین پہ پہنچ گئے ویوز, تو اب انہوں نے کہا کہ اب تو وہ نہیں ہو سکتا, 36 ملین نہیں وہ دیکھیں 36 ملین. تو اس رات بڑے طریقے سے مجھے کٹا کے یہ لوگ نکلے, لیکن بہرحال وہ بہت مشہور ہوا, مقبول خاص و عام ہوا. الحاج محمود الحسن اشرفی ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. آپ چونکہ زیادہ نیک ہے تو 90 نیکیاں میں نے خود لے لیں, باقی سب کو اثار کیا ہوا ہے 90 نیکیاں. وہ پہلے سلام کریں گے, 90 نیکیاں ان کی 10 میری. آپ چونکہ زیادہ متقی ہیں تو میں نے سوچا 90 میں لے لوں, 10 آپ کو دے دوں, میرے پاس کم ہے. پلڑا اگر ہوگا تو آپ بہت باری ہیں نیکیوں میں. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. مکروہ ہے, فقہاء نے مکروہ لکھا ہے کہ نیکیوں میں اثار کرنا مکروہ ہے. اس میں کرائیت ہے, انہیں مجھ سے کرائیت ہے تو کچھ تو. اچھا محمود بھائی کیسے مزاج ہیں؟ عید مبارک. سب سے پہلے آپ کو بھی عید مبارک, اور عالم اسلام کو جتنے آپ دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں سب کو عید مبارک پیش کرتا ہوں. اور جیسا آپ نے میرے بارے میں گمان کرتے ہیں, اللہ کریم ایسا بنا دیں مجھے. اللہ آپ کو یہ نزاکتیں یہ لطافتیں ہیں تیرے کرم کی وضاحتیں. بے شک ماشاءاللہ. اچھا محمود بھائی اپنے چاہنے والوں کو عید مبارک ہو. میں سب کو عالم اسلام کو عید کی مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سب کو عید کی ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے. آپ بہت پیارے لگ رہے ہیں, اللہ نظر بد سے بچائے. بہت اچھا آپ نے جو آؤٹ فٹ لیا ہوئے ہیں آج. کاش میں بھی کہہ سکتا کہ میں پیارا لگ رہا ہوں. انہوں نے آج شادی کا دوسرا سوٹ پہنا ہے. اچھا دوسرا پہنا ہے, دوسرا سوٹ ہے شادی کا, شاید بھائی صحیح کہہ رہے ہیں. دوسرا جوڑا ہے یہ. ہاں جب بات یہ کہ آپ کلیئر بتائیں کیا کہنا چاہ رہے ہیں. نہیں شادی کا دوسرا جوڑا ہے. اچھا یہ بات صحیح ہے. اچھا مفتی صاحب کی ٹائمنگ بہت پرفیکٹ ہے. یہ جو اس وقت جملہ ہے نا اس کی بڑی اچھی ضرورت تھی. مفتی صاحب اور شاہد بھائی ماشاءاللہ بہت. اچھا آپ اچھا ویسے بلا تکلف کہ انہوں نے ٹھیک کہا کہ میں نے ہمیشہ محمود بھائی کو پیار سے اور ہمیشہ ان کی تعریف کو ڈیزرو بھی کرتے ہیں. انہوں نے کہا کاش میں بھی کہہ سکتا کہ آپ اچھے لگ رہے ہیں. تو مولا علی فرماتے ہیں کہ جب کسی کو عزت دو بدلے میں تمہیں عزت دے تو سمجھ لینا کہ وہ بہت اعلیٰ ظرف ہے. اس میں کوئی شک نہیں بہت اعلیٰ ظرف ہے. مجھ سے ویسی مذاق کر رہے ہیں, وہ مذاق اپنی جگہ, لیکن ہاں دیکھیں اچھا نہیں بول سکتا. اچھا جناب نہیں ویسے آپ اچھے لگ رہے ہیں.
जी आप माशाल्लाह अच्छे लग रहे हैं। जज़ाकल। चलो ये देखें, ये आपसे कहीं दर्जा ज़्यादा मोतबर राय मुझे क्योंकि मैं मनसूब हो। मुफ्ती साहब को काफ़ी फॉलो करता हूँ जी जी, तो मैं अपनी राय बदलता हूँ जी। मुफ्ती साहब की आंखों से मैं आपको देख रहा हूँ। क्या बात। आप बहुत अच्छे लग रहे हैं माशाल्लाह। अच्छा, एक आपस की बात है, आप राय बहुत जल्दी बदल लेते हैं। अच्छा, देखें तो ज़्यादा बेहतर है। बहुत जल्दी बदल राय बहुत जल्दी बदल लेते हैं। मैं जो है ना वो अपना, हमारे साथ शाह साहब मौजूद हैं, मुफ्ती सैयद जैगम अली गर्देजी शाह साहब, और नौजवान फाजिल, और बहुत अच्छे अंदाज से, इनका अंदाज़ तकल्लुम भी खूब है, ये दिलों में घर भी कर लेते हैं, बहुत नरम बोलते हैं, और बहुत हमेशा चेहरे पे मुस्कुराहट रहती है। मुस्कुराहट भी माशाल्लाह दीदी नहीं है इनकी। तशरीफ़ फरमाए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। क़िबला ईद मुबारक। आपको भी बहुत बहुत ईद की टीम में एक बेहतरीन इजाफा है, इसमें कोई शक नहीं है, कोई शक नहीं है मुफ्ती साहब माशाल्लाह, और हमेशा आप लोगों के साथ जितने भी नए उलमा आते हैं तो मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब माशाल्लाह उनको बहुत अच्छी तरबियत देते हैं। इसमें कोई शक नहीं। खैर मैं इसमें तो कोई दो राय नहीं है, इनका तो अल्टरनेट है ही कोई नहीं। मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब का कोई अल्टरनेट नहीं है। वो सलाहियतें खुदा दाद, तजदीदी और तख्लीकी सलाहियतों के मालिक हैं। ये अल्लाह की तरफ से इन पे करम है। देखिए, ईद का दिन और बाकी खुशियाँ अपनी जगह पे, लेकिन अल्टरनेट सबका होता है। नहीं बेशक, आपका अल्टरनेट आपका अल्टरनेट मुझे नसीब नहीं हुआ। हाँ, कुछ मिठास मेरे अंदर आए, क्योंकि कुछ नीम के पत्तों से जो है ना वो मुझे अभी फैजियाब किया गया। मैं माहौल बनाना चाह रहा था, मैंने कहा कि वो तो हमारा है ही, मैं और महमूद भाई जमा और माहौल ना बने। मेरे कहने से क्या होता है, पूरी दुनिया देख रही है माशाल्लाह। नहीं वो मुझे माल देखे, मैं भी मैं कह भी देता अच्छे लग रहे हो तो क्या होता सारी दुनिया देख रही है, यही कह सही बात है। अब अगर आप वाकई अच्छे लग रहे हो तो फिर हाँ, ये बात भी सही, ये बात भी। अब वो मुद्दत हजरत, वो मुद्दत हो गई गालिब। क्या था हजरत, याद आना कि मैं बता देता हूँ, जो था इनकी एक खूबी बहुत है, खूबी अच्छी जी, ये दिल बहुत रखते हैं। इनकी क्वालिटी, इनकी क्वालिटी, दिल बहुत रखते हैं लोग। सही बात, सही बात। अच्छा चले आगे बढ़ते हैं। हमारे साथ एक और आलम इस्लाम के बड़े मारूफ सना खां हैं, नौजवान सना खां हैं। इसमें 9 इंग्लिश वाला है, नौजवान सना खां, कारी मोहम्मद मोहसिन काजी, क्योंकि ज़ाहिर सीनियर भी हैं और उम्र रसीदा तो नहीं कहूँगा, देखने में जवान लगते हैं, लेकिन नहीं, गुज़िश्ता 10 साल से जवानी लग रहे हैं। हमारे साथ कारी मोहम्मद मोहसिन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। कारी साहब ईद मुबारक। आपको भी बहुत आप बहुत मुबारक। ऊंचे सुर में कहें ना ईद मुबारक तो पता चले सबको ईद मुबारक। और जी जी, जितने भी व्यूअर्स लोग देख रहे हैं, मैं अपनी जानिब से सबको सबको ईद मुबारक पेश करता हूँ। हमारे साथ एक और माशाल्लाह, अब मैं सना खानों की जो सफ़ में मैं देखता हूँ एक शहज़ादा चमक रहा है माशाल्लाह, चेहरे के नूर से, ताबानी से, और इसमें कोई शक नहीं है ये बड़ी मुनफरिद आवाज़ लेके पैदा हुए हैं। दुनिया में ये एक ही आवाज़ है, मोहम्मद खावर नक्शबंदी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। ईद मुबारक। आपको भी बहुत। यू आर एक्सपेक्टिंग कि मैं कुछ कहूँगा, लेकिन देखें मैंने कितना पॉजिटिव बोला है। आप देखें, ये देखें ना, मतलब जिस अच्छा बोला भी सच है, जो देखता हूँ वही बोलने का आदी हूँ। अगला मिसरा आपने अगर बोला ना महमूद भाई, अच्छा नहीं होगा जी। हाल दिल से वाकिफ। हाँ, किसको सुनाएं? जी जी, आपके चेहरे पे लिखा हुआ है जो आप कहना चाहते हैं। आप समझ तो गए होंगे क्या कहना चाह रहे हैं। ये शहर के सबसे बड़े अच्छे आदमी हैं। अच्छा, सही बात। यूं पुकारे हैं मुझे कुचाए जाना वाले, इधर आबे अबे ओ चाक गरेबा वाले। आइए हमारे साथ माशाल्लाह जनाबे ज़फ़र नियाज़ी, मुमताज़ कव्वाल और गौस मोहम्मद नासिर साहब के आप साहिबजादे। बड़ी अल्लाह ने आपको इज़्ज़तें अता फरमाई। अस्सलाम वालेकुम ज़फ़र भाई। वालेकुम सलाम। ईद मुबारक। माशाल्लाह खुश लिबासी, खुश मिजाजी, ज़ेबा है आपको, और खुश शक्ल भी है माशाल्लाह। वालिद साहब के काम को लेके आगे बढ़ रहे हैं। आप अपनी जानिब से ईद मुबारक कह दीजिए। तमाम हज़रात को बहुत बहुत ईद मुबारक। और माशाल्लाह ईद का दिन है, खुशियों का दिन है। जितने भी मेरे वालिद साहब के और हमारे चाहने वाले, जो हमारे प्यार करने वाले हैं, उन सबको ईद मुबारक दुआओं में याद रखिएगा जी। और हमारे साथ एक और मुमताज़ कव्वाल, हमारे अब्दुल्ला मंजूर नियाज़ी भाई के भतीजे हैं, और उस्ताद मंजूर नियाज़ी साहब के जो है वो आप पोते हैं, और तशरीफ़ फरमा है जनाब हबीब मसूद नियाज़ी साहब। अस्सलाम वालेकुम, आपको ईद मुबारक। 7 शहज़ादे आए माशाल्लाह। माशाल्लाह, क्या बात है। दोनों एक, अच्छा ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन होता है। 7 मीटर में कपड़ा बनता है, 9 मीटर ले ले बंदा, बच्चे का भी बन जाता है। ये बड़ा अच्छा है। इसमें 1 आध 2 मीटर में, और वैसे आप नहीं शाहिद भाई ये इनके जोड़े से बचा था कपड़ा, मैंने बना लिया। शाहिद भाई ये क्या बात हुई। ये आप देख रहे हैं ये किस अंदाज से, ये कहाँ से आए, ये देख रहे हैं आप। मैं कहाँ था, ये वहाँ से मुझे शुमाल से जुनूब लेकर आ गए। देखिए तलाश कर रहे हैं ये मुझ में नक्स। अभी छोटे हैं जी,
ये तो कॉलर के कपड़े में से कपड़े बनवा देते। अरे वाह वाह। अच्छा चलें, आप सभी के लिए हम गुफ्तगू जारी रहेगी इंशाल्लाह। आप सभी के लिए मुफ्तियान किराम तशरीफ़ फरमाएं, निहायत काबिल एहतराम। अच्छा, मैं चाह रहा हूँ आप लोग सब उठें और मेरे साथ ये बुफेट्स लगा हुआ है। मारूफ स्वीट्स एंड निम्कोज वालों ने आपके लिए कुछ तोहफे भी भेजे और बुफे लगाया। आइए कुछ ज़रा मुफ्ती साहब कुछ खाना पीना हो जाए। रमज़ान मुबारक तो गुजर गया, 100 गुजर गया माशाल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दोबारा बार बार हमें रमज़ान नसीब फरमाए। आइए झूम कर हवा शान ईद मरहबा, शान ईद मरहबा, शान ईद मरहबा, शान ईद मरहबा। शान ईद मरहबा, शान ईद मरहबा, शान ईद मरहबा, शान ईद। जी खुश आमदेद, आपका खैर मकदम है। ईद उल फितर की खुशियाँ। अच्छा, एक साहब कह रहे थे चमच दे दें, चमच। ये लीजिए खबर भाई। अरे आपने तो उससे भी निकाल ली यार, क्या बात। मतलब अगर आप निकालने पर आ गए कोई चीज़ तो अल्लाह माफ़ फरमाए। हाँ नाज़रीन इकराम, एक बात बताऊँ आपको, जैसे ही बुफे ऑन हुआ है तो यहाँ पर 2 शख्सियात और तशरीफ़ लाई हैं वारदात के लिए, जिनमें जनाब ज़ुहैब अशरफी और वसीम पता नहीं कहाँ से तशरीफ़। अस्सलाम वालेकुम, खैर मुबारक, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आइए आइए, अल्हम्दुलिल्लाह। वसीम माशाअल्लाह, ईद मुबारक, ईद मुबारक, ईद मुबारक। अच्छा, ये दोनों छोटे हैं मुझसे, अब मैं फंस गया हूँ, इनको तो ईदी देनी पड़ेगी। आइए, ईदी की जगह बुफे हो जाए। आइए माशाअल्लाह, ईद मुबारक। बड़ी बड़ी शख्सियात मौजूद हैं, 1 बाय 1 सबसे मिल लेते हैं। आइए यार, मतलब बिल्कुल बुफे के टाइम पे आप लोग यार, अब ये क्या बात हुई यार, उससे पहले सारी एनर्जी हमने वो की है। देखें मुफ्तियान इकराम बड़ी तहजीब और नफासत के साथ अब सीट्स पे पहुंच गए, लेकिन सना खां हजरात यहीं मौजूद हैं। जी जी हाँ, खिलाइए आपने हाथ से। रहमत वाला चेहरों पे है। मतलब कड़वी चीज़ भी मीठी लगी आपके हाथ से। देखें ना आप, देखो दुनिया यही देख रही है हमारी मोहब्बत है। क्या इस वक्त दुनिया देख रही है हमारी मोहब्बत है। अच्छा, आपस की बात है मुफ्ती साहब, है टेस्ट मुझसे मेरे हाथ से? मैंने लिया है ये मैं इन हजरात से बहुत प्यार करता हूँ। अलल ऐलान में इसका इजहार करता हूँ कि उलमाए किराम से मैं बेइंतहा प्यार करता हूँ। ये हमारी इस्लाह फरमाते हैं। ये हमें आप दोनों को तो खिला दिया था, महमूद भाई को शायद नहीं फरमाते हैं। जी शाहिद भाई, बिस्मिल्लाह। आई लव यू शाहिद भाई, एंड आई लव यू। और हबीब मसूर भाई, और ये शहजादा मुन्ने, शाबाश, क्या बात है। बाकी जो जितना रह गया बुफे वो वसीम वसी और ज़ुहैब अशरफी साहब के हमने नाम कर दिया। ज़ुहैब भाई थोड़ा सा फ्रूट चाट और थोड़े से गोलगप्पे और 1 आध गुलाब जामुन ज़रूर मेरे लिए लेते आइएगा। अच्छा, मुफ्ती मोहम्मद आमिर साहब क़िबला, नशरियात की तो बड़ी तारीफ़ हुई है, इसमें कोई शक नहीं। रोज़ व शब जो हमारे गुज़रे हैं QTV के साल। अच्छा, मैं अब आप फरमाइएगा कि अगर मैं मेरी तायीद करेंगे या आप इख्तिलाफ़ राय का हक़ सबको, आप कर भी सकते हैं, आपका ओपिनियन अलग हो सकता है। मेरे तो 8 साल आपकी तो ज़िंदगी गुजरी है इस इदारे में, मेरे 7 साल की नशरियात एक तरफ, इस साल की एक तरफ। आपका क्या ओपिनियन इस हवाले से कि क्या वाकई मुख्तलिफ हुआ है बहुत काम, या? बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, काम बिल्कुल मुख्तलिफ हुआ है। देखिए, हर साल भी कोशिश करते हैं, लेकिन इस साल कुछ ज़्यादा ही मेहनत भी की है और कोशिश, प्लानिंग, वर्किंग, तवज्जो, हर चीज़ जो है वो बहुत स्मार्ट रखी। अल्लाह ताला देखे, मेहनत जितनी आप करेंगे रिज़ल्ट आएगा, अल्हम्दुलिल्लाह। मेहनत नहीं करेंगे रिज़ल्ट नहीं आएगा। बात सही है। इस दफ़ा जितनी मेहनत हुई है इससे पहले उतनी नहीं होती थी। ये बात इस दफ़ा टीम वर्क जितना मजबूत था पहले नहीं होता था। बिल्कुल सही बात। ये अल्लाह ताला का शुक्र है कि माशाअल्लाह अब जिस अंदाज से काम हो रहा है, मकसद सिर्फ ये है कि हम अपनी कौम को अच्छे अंदाज से, चूँकि हमारा चैनल मजहबी है, तो जो हमारी मतलब प्रोडक्शन है मजहबी हवाले से जो कुछ भी है वो हम ज़्यादा से ज़्यादा और बेहतर से बेहतर दें, और ये हमारी ज़िम्मेदारी बहैसियत मुसलमान भी है। बिल्कुल कि ये अल्लाह के दीन का काम है, इस्लाम की तालीमात का काम है, तो हम इसको बहुत एहसन अंदाज से करें, बहुत अच्छे अंदाज से करें। आप देखें जिस तरीके से दीगर चैनल्स हैं शो बिज़नेस के शोबे में जितने भी हैं,
وہ اپنے شعبے کو جب اہمیت دے سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں ہم دین کے چینل کو, اللہ کے نام کو جتنا بہتر کریں, اللہ کے دین کو جتنا اچھا پیش کریں, ہماری تو زیادہ ذمہ داری بنتی ہے. بالکل. اور مفتی صاحب نے جس میانہ روی کے ساتھ ڈے فرسٹ سے, مطلب فرام دا بگننگ جب میں ان کے ساتھ تھا, انہوں نے مجھے ہمیشہ یہی سمجھایا کہ ہمیشہ میانہ روی سے چلنا ہے. سبحان اللہ. ہمیشہ میانہ روی سے چلنا ہے. ہم نے اللہ اور اس کے رسول کا پیغام ہر ذریعے سے لوگوں تک پہنچانا ہے. ہمیشہ جب میں ان کے ساتھ کبھی اکیلے بیٹھا, بولا سلمان ہم لوگ اللہ سے بہت دور ہوتے جا رہے ہیں, ہم ایسا کیا کریں کہ اللہ سے قریب ہوئیں. تو ہمیں بس یہ سوچنا ہے کہ ہم کس انداز سے اپنا پیغام ڈیلیور کر سکتے ہیں. مفتی صاحب چینل اپنی جگہ, کمرشل چینلز اپنی جگہ, میڈیا اپنی جگہ, QTV اپنی جگہ, مگر یہ جو آپ کا اخلاص ہے نا اللہ سے قریب کرنے کا بندوں کو, اللہ اس پہ آپ کو استقامت عطا فرمائے, اس پہ اس کی آپ کو برکت, کیونکہ ایسی سوچ اس وقت جو ہے نا وہ بہت کم ہے. لوگ دیگر لوازمات اضافی میں ضرور مصروف ہیں, اور میں منع کسی چیز سے نہیں کر رہا, لیکن اللہ سے ہم دور ہوتے جا رہے ہیں معذرت کے ساتھ. اور اللہ سے قریب کیسے ہونا ہے, اللہ سے کیسے جڑنا ہے, ہم نے کیسے اللہ کو پہچاننا ہے, اور اللہ سے اپنا تعلق کیسے مضبوط کرنا ہے, سارا فوکس ہمارے کانٹینٹ کنٹرولر مفتی محمد عامر صاحب کا اس بات پر ہے. اللہ تعالیٰ ان کی مدد فرمائے. میں مفتی محمد سہیل رضا امجدی صاحب, انتہائی نرم گفتار, انتہائی چمکدار کردار, اور ایک ایسی شخصیت کے مطلب جاذب نظر بھی ہیں. پیار سے دیکھ لیں, مسکرا کے دیکھ لیں, تھکن اتر جاتی تھی ہماری. تو مفتی صاحب یہاں تشریف فرمائیں. مفتی صاحب ہماری تو تھکن آپ کو دیکھ کے اتر جاتی تھی, لیکن آپ آج بھی تھکے ہوئے لگ رہے ہیں مجھے, بہت آپ نے زیادہ ٹائم. یہ بتائیں کہ محمد میں ہاں اتنا گاڑا کیوں بولا ہے؟ سب وہ میں بولتا نہیں ہوں, بعض اوقات خود ہی حلق سے گاڑا نکل آتا ہے. دہی بڑے کھائے نا ابھی, تو اس کا بھی تھوڑا اثر ہو جاتا ہے. جی آپ تو ایسے کہہ رہے ہیں آپ نے کھائے نہیں, آپ نے بھی تو کھائے. میں نے کھایا لیکن میں ادا نہیں کیا ابھی لفظ. اچھا ادا نہیں کیا. اچھا تو بعض لوگوں کی مفتی صاحب ہاتھ صحیح نہیں نکلتی, تو ان کو یہ سلمان والا نسخہ جو ہے وہ ٹرائی کرنا چاہیے. دہی بڑے کھائیں, خاور کو بھی ہاں والا, یہ ہاں یاد ہے, اور ہاں میں میرا بھی تھوڑا سا وہ ڈفرنس ذرا کم ہے. نہیں وہ آپ کا وہ ہے الہی رحم فرما خادمے, یاد ہے آپ کو, پھر ہم نے خادمے کروایا. تو یہ ابھی دہی بڑے کھائیں گے پھر پڑھائیں گے, خواہ ہو جائے گا نہیں, پھر وہ ہاں اور ہو جائے گا بھائی, پھر اور ہاں مضبوط ہو جائے گا. تو ان کو ہم کچھ بھائی کیا کہہ رہے ہیں, تو کچھ کہہ رہے تھے خاطر یہ دہی بڑے کھانے سے شاید ٹھیک ہو جائے گا میرے خیال میں. یہ بات آپ کے نسخے پہ عمل کرتے ہیں. اچھا ابھی آپ نے جو دہی بڑے کم میرے خیال 1.5 کلو آپ نے کھلایا, ایک ہی چمچ. آپ نے کیوں اتنی نزاکت دکھائی بھیا, مرد ہی تھے سارے ہم لوگ, آپ کچھ زیادہ ہی کھا لیتے, کوئی حرج نہیں ہے. میں وجہ بتا دیتا ہوں. وجہ بتائیں. پروگرام سے پہلے ماشاءاللہ پیٹ بھر کے کھا چکے. ہاں یہ بھی اچھا ہے, صرف سنتا ہے. نہیں ہم اس ٹائم چیک کر رہے تھے کہ صحیح بنا ہے کہ نہیں, چینی وغیرہ میٹھا وغیرہ صحیح پڑا ہے کہ نہیں. اس مرتبہ آپ کے ساتھ سب تیاری میں بیٹھے ہوئے. مفتی صاحب ماشاءاللہ ایسے تیار بیٹھتے ہیں, میرے ساتھ تو ایسے تیار بیٹھتے ہیں. ایک دفعہ ہم سفر پہ جملے آ رہے ہیں, ایک دفعہ ہم سفر پہ گئے تھے, تو ہم سب 4-5 دوست تھے, تو کوئی بس کسی ایک کے پھنسنے کی دیر ہوتی ہے, ہم میں سے کوئی بھی ہو, چاہے میں ہوں, قاری صاحب ہوں, خاور ہوں, محمود بھائی ہوں, یا اچھا اتفاق سے محمود بھائی پھنس گئے تھے ایک جملے پہ, تو ہم 1 2 3 4 ایک طرف ہو گئے تھے, لیکن اب یہ 4 ایک طرف ہوئے. میں اللہ کا کرنا ایسا ہے. جی ہم سدھرنے نہیں دیں گے. ہاں نہیں وہ مجھے پتا, کبھی نہیں. آپ نے جو قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری, آج آپ نے کوشش کی سدھرنے کی. قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری. آج آپ نے بڑے اچھا آغاز کیا, بڑے ایسے سنبھل کے, لیکن وہ مجھے واپس آپ کو لے. بھائی بات یہ ہے نبھا نہیں پاتے ہیں نا, کوشش کر لیتے ہیں, آج کے بعد پٹری چینج ہو جاتی ہے ان کی آگے چل کے. جب یہ پروگرام کرتے ہیں نا عید کا, جی تو بالکل ایک چھائے ہوئے کرتے ہیں, مگر آج دفاعی پوزیشن, آج بچھے ہوئے. نہیں اس کی وجہ ہے جملے پہ جملے آ رہے ہیں. حضرت پتہ کیا, جملے پہ جملہ, جملے پہ کیک, میرے دوست لاکھوں میں ایک. میں تو اس لیے خاموش. اور میں آپ سے عرض کروں, آپ بہت اچھے آدمی اس لیے ہیں کہ ہر انسان اپنے دوستوں سے پہچانا چاہتا ہے. یہ بات ٹھیک ہے, ٹھیک, اور آپ برے ہو نہیں سکتے. ہاں تو دیکھیں اس کے پیچھے جو آپ بالکل سافٹ سے صحیح کہہ رہے ہیں, اس کے پیچھے میں ایگری کرتا ہوں. اس کے پیچھے جو جملہ جنہوں نے دیا ہے نا, اس تک نہیں پہنچے آپ لوگ, پیر پٹو پہنچ گئے آپ لوگ. دوست والا شعر بھی سنا رہے تھے نا ابھی آپ. ہاں نہیں وہ تو میں نے اصل میں حضرت میرا ایک شعر تھا, مزاحیہ شعر تھا, وہ میں نے اس میں مزاح کی غرض سے بچوں کے سیگمنٹ میں پڑھا تھا. وہ دیکھیں زویب اشرف بھی پورے شد و مت سے سر ہلا رہے ہیں, پورے شد و مت. ہاں وہ بھی بچے, تو وہ کیا وہ بچوں کے سیگمنٹ میں نے پڑھ دیا, اور وہ اتنا ہٹ ہو گیا, بچے روز آ کے مجھے وہ شعر سناتے تھے, روزانہ انکل والا شعر, سانپ والا شعر. وہ کیا تھا, انسان کو ڈس رہا ہے, سانپ بیٹھا ہنس رہا. تو وہ اس لیے ایسا ہو گیا.
अगले दिन मैंने एक और शेर सुनाया था, एक और शेर। इशारा किस तरफ किया? किसी तरफ नहीं भाई, ये इशारा ऐसे किया ना, इशारा आपने किया। मज़ाहिया शेर है, इसको खुदा के वास्ते कहीं मंसूब नहीं करें। और एक शेर और था, तुझसे बेहतर हैं ज़मीन के सांप, ऐ मेरे दोस्त आस्तीन के सांप। तो ये सब मिज़ा है बिला मुबालगा, इसका किसी से कोई ताल्लुक नहीं। ये वाला अदब आप कहाँ से सीख रहे हैं? ये अच्छा देखिए, मेरे दोस्त इतने प्यारे हैं कि मैं हवा में भी छोड़ूंगा ना तीर तो वो अडैप्ट लेंगे। अच्छा, वो कहेंगे ये मुझे दे दे। सुनिए जी, ये इसको अदब कह रहे हैं, अंदाजा लगाइए कितने बाद पूछ रहे हैं कि अदब कहाँ से सीखा? ये कितने बाद? इनके हिसाब से ये अदब है। शाहिद भाई, ये मैं पूछ रहा हूँ, ये वाला अदब कहाँ से आ रहा है आपके? आप अंदाजा लगाएं यार। अच्छा जा, सोशल मीडिया पे एक तस्वीर वायरल हो रही होती है। हाँ हाँ, कि एक शख्स बीमार है, उसको ड्रिप लगी हुई है हॉस्पिटल में, उसके दोस्त जाते हैं, उसको वहाँ से उठाते हैं, खुद उसके बिस्तर लेटे होते हैं, बेचारा दोस्त पड़ा होता है जमीन पे और वो सेल्फी ले रहे हो। वो हम इस तरह के दोस्त, बिल्कुल इसी तरह के मुझे अंदाज। मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए मेरी बात सुने, मैं जा रहा हूँ वक्फे पे, अहमद नवेद साहब के अशार सुनिएगा, दोस्तों की नज़र कर रहा हूँ मैं। अपना आप इन लोगों की मौजूदगी में, अपना आप शद्दो मत से मनवाने नहीं आया, समझने आया हूँ दुनिया को, समझाने नहीं आया। मुझे तुम्हें बस ज़िंदगी के बाब में संजीदा करना है, मैं गुंजलक ज़िंदगी को और उलझाने नहीं आया। यहाँ पर खींच लाया है मुझे असरार मैं खाना, फ़कत पीने पिलाने को मैं मैखाने नहीं आया। और बराए मंजिले गुम गश्ता भटकाने को आया हूँ, जो महमूद भाई ने कहा, बराए मंजिले गुम गश्ता भटकाने को आया हूँ, किसी को भी मैं राह रास्त पर लाने नहीं आया। वक्फे के बाद होती है आपसे मुलाकात। ये हमारा नन्हा सा शहज़ादा शाहज़ैन शाहिद मसरूर, ये हमें कुछ एक अच्छा सा लतीफ़ा सुना रहे हैं। ईद की खुशियाँ दोबाला हो जाएंगी। जी क्या सुना रहे हैं शाहज़ैन? सुना। एक बच्चे ने अपनी अम्मा को कहा, मम्मा मैं इतना बड़ा कब हूँगा कि आपको बगैर बताए घर से चले जाऊँगा। अम्मा कहती हैं कि बेटा अभी तो आपके अब बाप भी इतने बड़े नहीं हुए। कह रहे कि मैं इतना बड़ा कब होऊंगा कि अम्मा आपको बगैर बताए घर से जा सकते। अम्मा ने कहा बेटा इतने बड़े तो आपके अब्बा भी नहीं हुए अभी बगैर बताए जा सके। क्या बात नहीं, ये आप भी थी वो शायद भाई साहबजादी खुल के बात नहीं करते। अच्छा नहीं महमूद भाई, अच्छा महमूद भाई का और मेरा तो ये मुश्तरक कमाल है कि अगर हम घर से बाहर हैं तो घर वाले कभी परेशान करने की वो मजाल नहीं करते। बाहर वाले परेशान है, घर जाके करते हैं परेशान। जब हम घर जाते हैं ना तो फिर जो किलकारियाँ शुरू होती हैं, लेकिन फ़ोन करके इतना हमने काफ़ी टाइम स्पेंड किया। हाँ चे जाए कि अगर मोहसिन की बात करें, खावर की या ज़ुहैब की करें, इन्हें घर से रिंगिंग हो जाता है बार बार, लेकिन मेरा और इनका है कि बहुत कम शायद फ़ोन पे ऐसा नहीं हुआ। पूरी हम ये बात हो रही थी कि अगर हम बाहर होते हैं ना घर से, मैं महमूद अशरफी, इस बात का मैं गवाह हूं, तो घर वाले कॉल करके बिल्कुल परेशान या कोई बार बार इस तरह नहीं, वो खुश रहते हैं, मैं इस बात का गवाह हूं। वो कहते हैं चलो कुछ वक्त तो इनके बगल में। मैं गवाह हूं इस बात का। जी मैं गवाह हूं इस बात का कि नहीं करते, दो फोन एक साथ आते हैं। अरे वो इत्तेफाक हो गया होगा भाई, इत्तेफाक हो गया होगा मेरे दोस्त। अभी मैंने शेर भी सुनाया तुझसे बेहतर, दोनों अलग अलग नंबरों से। अच्छा हाँ नहीं वो चले, वो तो अब ये मौजू कहीं और जा रहा है भाई। अच्छा वो मैं ये कह रहा था कि मुफ्ती साहब से हम पूछे हैं कि मुफ्ती साहब क़िबला के रमज़ान भी बहुत पूछ लिया आपने, पूछ लिया। मुफ्ती साहब ये मेरे नात खां हज़रात है ना, 15-20 मिनट गुजर गए। अभी तो एक कम है इनमें, अभी तो ज़ुहैब अशरफी यहाँ है नहीं। ये टीम कंप्लीट हो जाए तो फिर तो प्लेयर ही नहीं है कोई, ये सब तैयारी से। लेकिन उलमा मुझसे भी ये जितनी भी तैयारी से आ जाए इक्का आपका भाई है। हाँ, ये आप फिक्र नहीं करें, ये चारों बादशाह वाले पत्ते हैं, मैं इक्का हूँ। ज़ुहैब अशरफी जो है थर्ड अंपायर की तरह बैठे हुए हैं। वो थर्ड अंपायर नहीं भाई, थर्ड अंपायर की तरह ही बैठे रहने दो। हाँ बिल्कुल बैठे, अगर यहाँ होंगे तो फिर कुछ और ही होगा, जो वो माशाल्लाह चमक रहे हैं। मुफ्ती साहब कैसा रहा इस साल का तजुर्बा, पिछले सालों की बनिस्बत क्या महसूस किया, क्या बेहतरी आई? देखिए मैं एक बात अर्ज़ करूं कि ARYQ TV में ना, मेरे ख्याल में मुफ्ती साहब का भी यही होगा कि मैं 23 साल की उम्र में यहाँ पर आया था जी, आज 19वां साल है। अरे वाह, अरे वाह, हाँ मतलब एक अरसा गुजर गया है। मुफ्ती साहब भी मेरे साथ ही है। मेरा ख्याल तो आधी उम्र आपकी अल्हम्दुलिल्लाह करीबन 40%। मैंने शुरू से एक चीज़ नोट की है कि ARYQ TV का सबसे बड़ा एक कमाल ये है कि उलमा और अवामुन नास के दरमियान जो गैप था ना, वो पहले ये था कि एक बंदा मस्जिद के इमाम से पूछे, कैसे पूछे, एक गैप था, वो पूछने में हिचकिचाता था। सही। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ARYQ TV ने ये काम किया कि ये गैप ख़त्म कर दिया। बिल्कुल। और उलमा से एक जो मोहब्बत का सिलसिला है, फिर नातखानों से मोहब्बत का सिलसिला है, तो QTV ने इसमें बड़ा अहम किरदार अदा किया। दूसरा कि QTV कभी भी कुरान और सुन्नत की तालीमात
सहाबा किराम और अहले बैत अतहार और औलिया कामिलीन की तालीमात से पीछे नहीं हटा चाहे ज़माना कुछ भी कर रहा हो अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन ये अपनी डगर पर चलता रहा। और मैं नोट कर रहा हूँ कि दरमियान में बड़ा हल्ला गुल्ला हुआ, लेकिन 2-3 साल पहले से लोग फिर उसी ट्रांसमिशन की तरफ लौट रहे हैं जो हकीकी ट्रांसमिशन है। हर शय अपनी असल की तरफ लौटती है। और तीसरी बात जो मैंने नोट की है कि हर साल यानी यूँ समझ लीजिए कि मैनेजमेंट के एतबार से भी मेहनतों में इजाफा होता है, सही, कंटेंट के एतबार से भी मज़ीद इजाफा होता है, सही। और हर साल मैं देख रहा हूँ कि QTV अल्हम्दुलिल्लाह इम्प्रूव कर रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह नीचे नहीं आ रहा। और ये साल बैक टू बैक हम ऊपर जा रहे हैं जी अल्हम्दुलिल्लाह। और ये साल इसलिए ज़्यादा अहम है कि इस मरतबा जो कंटेंट तैयार हुआ निज़ाम का, और ये मैं समझता हूँ कि इसका बहुत अच्छा फीडबैक आया। और इसमें यानी किबला मुफ्ती साहब तो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, लेकिन इस मरतबा मैंने ये चीज़ भी देखी है कि पूरा अमला, पूरा स्टाफ, पूरी मैनेजमेंट हर वक्त, चाहे वो सहर हो, इफ्तार हो, कोई लम्हा हो, यहाँ से हिलते नहीं है, बहुत पंक्चुअल। यानी मैंने HOD को देखा है, मैंने एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर को देखा है, सारे स्टाफ को देखा है, सब यहीं मौजूद जब तक ट्रांसमिशन हो रही है तो पूरा कंसंट्रेशन उसी ट्रांसमिशन पर है। और ज़रा सी कोई कमी या कोताही नज़र आई, फ़ौरन उसे दूर किया है। और मुझे याद है आपने मुझे 15 रमज़ान या 12-13 रमज़ान को कहा था कि सलमान भाई, इस दफ़ा मैंने देखा है कि जो HOD हमारे हेड हैं वो शहर में भी मौजूद है ऑल द टाइम। ये बहुत टैलेंटेड आदमी है माशाल्लाह, बहुत कुछ कर सकते हैं ये अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं कुछ भी किसी देखें बात यह है एक होता है किसी बंदे का टैलेंटेड होना जी, एक होता है मल्टी टैलेंटेड होना, ये वो है। अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह मुफ्ती साहब, थैंक्स फॉर द कॉम्प्लीमेंट। और खाबर भाई को अच्छा नहीं लगा, लेकिन चले कोई बात, अच्छा नहीं, अच्छा लगा। अच्छा ताइद एग्रीड, सॉरी। और दूसरी बात जितना भी स्टाफ है, कैमरामैन, टॉप टू बॉटम जितने भी हैं, वो सब के सब मुबारकबाद के मुस्तहिक, अच्छा आदमी जी अल्हम्दुलिल्लाह। मुफ्ती सैयद ज़ैगम अली गर्देजी शाह साहब, मुफ्ती साहब माशाल्लाह आपका साथ हमारा साथ रहा, इस बरस काफ़ी इम्प्रूव किया है QTV ने, हमारे साथ रहा जी, आपका हमारा साथ रहा, हमारा आपका साथ रहा। कुछ भी संगो मील बना लें उसको। वो कहते हैं ना, आँखों के तला तुमसे कहानी सुना गया, लफ्ज़ों के हेर फेर में अटका गया मुझे। तो बहरहाल ऐसी कोई बात नहीं है। आप बताइए मुफ्ती साहब, आपकी ईद वैसे गुजरती कैसे है? हाँ सलमान भाई, ईद तो जिस तरह बाकी उलमा की मसरूफियात होती हैं कि ईद पढ़ाना है, फिर लोगों से मिलना मिलाना, और मुस्तकिल ये एक सिलसिला चलता रहता है। ईद के 2 दिन तो तकरीबन कराची में ही गुजरते हैं। अच्छा। और फिर उसके बाद वालिदैन से मुलाकात के लिए कश्मीर, और फिर वहाँ एक तवील सिलसिला है। और हकीकी ईद जो है वो तो फिर वहीं जी होती हो। और ईद तो वही है ना हज़रत जो ससुराल में हो, नहीं मतलब आई मीन के वो गाँव में आप वो ज़्यादा असल में वो हाँ वो एक ससुराल मामलात में उलझे हुए हैं, तो इसलिए आपको ज़्यादा बार वही चीज़ याद आ रही है। साल में 4 ईदें मनाते हैं ना, माँ बहन ज़ौज है हज़रत, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा खुश हो खुर्रम। और हमारे अल्हम्दुलिल्लाह जो कश्मीर का एक सिलसिला है, 2 पर तक की और चीज़, उसमें यानी हर एक के घर जाना ये लाजिम तस्वुर किया जाता है। हाँ, इस तौर पे एक ईद की खुशियाँ वो दोबाला बजाती हैं। तो बस ये सिलसिला है, अल्लाह करे कि हमारी खुशियों का ये सिलसिला जारी है सारी रहे। आप तो बस हर वक्त ही बचपन से ही हंसमुख है मेरा ख्याल है, क्योंकि चेहरे पे माशाल्लाह हमेशा मुस्कुराहट रहती है, और मुझे बड़ा अच्छा लगता है आप जब तबस्सुम फरमाते हैं। ये हमारे साथ ज़फ़र नियाज़ी साहब मौजूद हैं। ज़फ़र भाई, ईद कैसी गुजरती? कभी ईद पर भी ऐसा इत्तेफाक हुआ कि ईद पर भी बाजा बजाया हो या कुछ कवाली वगैरह? माशाल्लाह वो तो रहता ही है, हमारा ये तो काम है। अच्छा, ऐसी बात है, उसको तो हमें टाइम। मैं अब्दुल्ला मंजूर भाई को पता है क्या कह रहा था, मैंने कहा मुझे तो ऐसा लगता है जितने ईदियाँ आपको 364 दिन मिलती हैं, मुझे तो ऐसा लगता है कि वो जो तबला होता है ना, उसकी एक तरफ की खाल खोल के उसके अंदर भी ईदी भरी हुई होगी, आगे से बंद कर, डब्बे में भी ईदी। तो इतना माशाल्लाह अल्लाह का करम है, उनके नाम लेते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह इतना उनकी खैरात। जी, कैसी गुजरती है ईद? बहुत अच्छी गुजरती है माशाल्लाह। पहले नमाज़ पढ़ते के साथ ही हम अपनी वालिदा को सलाम करने जाते। माशाल्लाह माशाल्लाह। उसके बाद यार इसमें कोई शक नहीं है, इब्न जीनियस आपके वालिद साहब थे और कितने सुरीले थे, क्या टैलेंट था भाई वो दुनिया का माशाल्लाह। गौस मोहम्मद नासिर साहब, अल्लाह ताला गौस मोहम्मद मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए। आमीन। हमारे यहाँ पर आते थे, हिस्सा थे माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़ते थे, इसमें कोई शक। जी मुफ्ती साहब वैसे इतनी आराम से नहीं किसी की तारीफ करते, इसका मतलब है कि डेफिनेटली वो कोई बहुत मिठास थी। क्या मिठास! और सुर, मुफ्ती साहब सुर बिखरते नहीं थे। अच्छा, वो भी नहीं हिलते थे, सुर भी नहीं हिलता, हज़रत उनकी आवाज़ ही सुर थी। सुर, इसमें कोई शक, मिठास। क्या फरमाते हैं ज़फ़र भाई? ये ARY और QTV का बहुत शुक्रिया अदा करूँगा
मेरे वालिद को भी उसी तरह समझा, मुझे भी उसी तरह समझा अल्हम्दुलिल्लाह। और एक कराची में रिकॉर्ड दे बात है जी कि मेरे वालिद के 5000 कलाम रिकॉर्ड है। 5000 कलाम? 5000 कलाम, वाह, इधर मेरे वालिद के रिकॉर्ड। क्या बात है, ये शर्फ भी हमें हासिल है। क्या बात, की बड़ी बहुत मेहरबानी। माशाल्लाह, बड़ी अच्छी, आपने बड़ा अच्छा राज हमें दिया और हम अच्छी बात बहुत। अच्छा जी, हमारे साथ हबीब मसरूर भाई मौजूद हैं। खानवादा है एक, माशाल्लाह एक तहजीब है कव्वाली की। हबीब भाई कैसी रही ईद आपकी, कैसी गुजरती है ईद वैसे? सारा साल कवाली करते हैं और ईद वाले दिन भी ही कवाली से इब्तिदा होती है। अच्छा जी हाँ, मतलब तहजीब ईद पे भी जिंदा है। जी अल्हम्दुलिल्लाह। 364 दिन की इस्तिलाह खत्म, 365 दिन काम चल रहा है। उस दिन भी कवाली से इब्तिदा होती है। ईद के दिन तो जो नहीं करते हैं वो भी कर लेते हैं, तो ये तो फिर भी। हाँ, ईद के दिन तो मैं भी कवाली क्या बात, ईद के दिन तो मैं भी कवाली गा ही लेता हूँ। क्या बात, कितनी देर से इन्होंने सुभान अल्लाह बोला है महमूद भाई ने यार। अच्छे चले, हाँ देर से। तो ये तो खास दिनों में बाजा बजाते हैं, आप तो 14 अगस्त को बाजा बजाते जी, आप बताइएगा जी। हमारी ईद तो तब है कि देखें तेरे अबरू को, हिलाले ईद को ए मैं जब भी देखा तो क्या देखा। बहुत खूब, माशाल्लाह। अच्छा, मैं गुजारिश करूंगा हमारी टीम के एक और अहम तरीन मेंबर और शान रमज़ान का नगमा, मैं बिला मुबालगा ये बात कहता हूँ कि 2 4 5 आवाज़ें अगर मैं दुनिया से वो निकालूं कि जो प्ले बैक वोकल्स हैं हमारी इंडस्ट्री की, यानी छा जाने वाली आवाज़ के साथ कोई दूसरी आवाज़ चल नहीं सकती, मैच नहीं हो सकती, पूरी हावी हो जाती है ना आवाज़, तो वो हमारे सीनियर एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर आमिर फैयाजी साहब की आवाज़ है। हमारे तकरीबन नगमे, तकरीबन आईडीज़ उनकी खूबसूरत आवाज़ में आपको सुनने को मिलती है। ईद का नगमा भी उनकी आवाज़ में। गुजारिश करता हूँ कि वो पस्से पर्दा बैठे हुए हैं, ज़रा 1 मिनट के लिए आ जाए, ज़रा तशरीफ़ ले आए, आ जाएँ तो ज़रा उनसे सलाम दुआ भी हो जाए और थोड़ा सा उनसे भी पूछ लें इस बरस क्या उन्होंने बेहतर पाया और क्या वो माशाल्लाह वार्मली वेलकम करते हैं उनको। सब मिलकर माशाल्लाह सब मिलके वेलकम करेंगे कि हमारे मेहमान ख़ास आ रहे हैं सलमान हमारे। जी आखिर में छोटी की बोला जी। और अगर मेरी गुजारिश है बहुत ही मौदीबाना कि आमिर भाई के साथ साथ अगर अगर आ जाते तो हमारे हेड ऑफ डिपार्टमेंट भी आ जाते, ज़ोएब भाई भी आ जाते। आइए आमिर भाई, माशाल्लाह ईद मुबारक। आप सबको दिल की गहराइयों से ईद मुबारक। ख़ास तौर पे मुफ्ती सुहेल रज़ा अमजदी, मुफ्ती एहसन नवेद नियाज़ी साहब, अल्लामा ज़ैगम गर्देज़ी साहब, जनाब कारी मोहसिन साहब, खबर नक्शबंदी साहब, हबीब भाई, ज़फ़र, महमूदुल हसन अशरफ़ी साहब, शाहिद मसरूर साहब, मुफ्ती आमिर साहब, ख़ास तौर पे ज़ोएब अशरफ़ी साहब और ख़ास तौर पे सैयद सलमान गुलशान साहब। मैं पीछे खड़ा हो गया, मैंने कहा शायद नज़र नहीं आऊँगा। सबको दिल की गहराइयों से आ गए जी। हमारी टीम, हमारे लीडर, हमारे सुहेल भी आ गए। हाँ, हेड ऑफ डिपार्टमेंट जनाब सुहेल अहमद सिद्दीकी साहब तशरीफ लाए हैं माशाल्लाह। और ये बड़ा एक सरप्राइज मोमेंट था कि ऑल द टाइम दे बोथ वर सिटिंग ऑन द सेट कि मैं जब तक नशरियात करता था तो सुहेल भाई और आमिर फयाजी साहब सामने बैठे रहते। बिलाल भाई भी आ गए पूरा टाइम। बिलाल भाई भी आ गए, हमारे सीनियर प्रोड्यूसर बिलाल मेमन, हम बुला रहे हैं, आ नहीं रहते, अभी आ ही गए माशाल्लाह। चले, मैं सुहेल भाई से गुजारिश करूंगा कि ये तहाइफ आप अपने हाथों से हमारे जो मेहमान हैं उनको पेश करें। इनफैक्ट सबसे ज़्यादा मैं जो है वो मुबारकबाद पेश करता हूँ हमारे हेड ऑफ डिपार्टमेंट जनाब सुहेल भाई को। और हर वक्त ये यहाँ सेट पे आमिर भाई और ये बैठे रहते थे, ऑल द टाइम दे वर सिटिंग ऑन द सेट और इन्होंने प्रॉपर अटेंशन इन्वॉल्वमेंट के साथ इस सिद्दीक भाई भी आ गए हैं। अरे अलहाज मोहम्मद सिद्दीक इस्माइल साहब भी आ गए भाई, प्राइड ऑफ पाकिस्तान अलहाज मोहम्मद सिद्दीक इस्माइल। खुशबख्ती है हमारी कि ये हमारी कबूलियत, हमारे साथ खुशियों में शिरकत के लिए जनाब अलहाज सिद्दीक इस्माइल साहब। देखें शाह साहब जी, ये तो बहुत मोहब्बत फरमाए जी। अच्छा, आमिर भाई और सुहेल भाई और बिलाल भाई का ये खड़े पाकिस्तान मुबारक से। हाँ, पाकिस्तान बिगेस्ट एंड मोस्ट वॉच्ड रमजान ट्रांसमिशन के टाइटल से गिफ्ट हैम्पर हैं
جو ہمارے تمام مہمانوں کو ہمارے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ جناب سہیل صدیقی صاحب، میں چاہوں گا سہیل بھائی بھی 2 جملے ضرور شامل کریں کہ سہیل بھائی کیسا فیل کیا اس برس، آپ سب کی محنت کیسی لگی نشریات؟ ہر ایک نے اپنا کام بڑی خوبصورتی سے نبھایا، الحمدللہ، محنت، ٹیم ایفرٹ، تقریباً سب نے دن رات ایک کر کے محنت، اور بڑا زبردست رہا۔ آپ چونکہ سر پہ بھی رہے نا، سب کے شفقت کرتے رہے تو سب تیار بھی رہے، کسی نے کوئی کمی نہیں برتی۔ بالکل میں کہتا ہوں، میں نے کہا باقاعدہ کہ پیون سے لے کر HOD تک ہر بندہ انوالو رہا ہے اس سال، سب نے ماشاءاللہ سب، ہاں الحمدللہ۔ چلے میں اب یہ آپ گزارش کریں کہ سہیل بھائی اور بلال بھائی ہمارے مہمانوں کو تحائف پیش کریں۔ جی جی، اور نہیں میں چاہتا ہوں آپ مفتی عامر صاحب، آپ بھی کیونکہ آپ بھی ہماری ٹیم کا حصہ ہیں، تو آپ اس لائن پہ آپ نام پیش لیتے کریں۔ ہیں، میں دیتا ہوں۔ جی، یہ مفتی سہیل رضا امجدی صاحب کو بلال بھائی پیش کر رہے ہیں، مفتی احسن نویز صاحب کو۔ عید آئی، عید آئی، شان عید مرحبا، شان عید مرحبا، شان عید مرحبا، شان عید مرحبا۔ اب دیکھیں ہم خوش ہیں اور خوشبوئیں مہک رہی ہیں، اور یہ خوشبوئیں مزید بڑھ گئیں جب آپ تشریف لائیں۔ آپ یہ ہم سب کا سرمایہ ہے، ہم سب کا فخر ہے، ایسا ہی ہے؟ ایسے ہی بالکل الحمدللہ۔ پورا مہینہ ہمارے ساتھ جس انداز سے صدیق بھائی نے ٹائم اسپینڈ کیا ہے اور الحمدللہ سرپرستی فرمائی کافی حد تک ماشاءاللہ الحمدللہ۔ تو اب بات یہ ہے، میں اپنی جانب سے بھی میں کل کی بھی عید مبارک کی ٹرانسمیشن میں حاضر تھا، علماء دوسرے دن بھی ماشاءاللہ کوشش کریں تیسرے دن بھی آ جائے۔ اللہ نے کرم کیا۔ بلال بھائی پیچھے رہ گئے، کہاں ہیں؟ صدیق بھائی جو ہے ہمارا کلچر ہے نا، اگر نعت عامر خان صاحب کہہ رہے ہیں بلال بھائی کہاں چلے گئے؟ صدیق بھائی کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ بالکل صحیح بات، بالکل یہ بات ٹھیک ہے۔ چلے معروف سویٹ والوں کی طرف سے بھی آپ کے لیے تحائف ہیں، تو میرا خیال وہ اچھا بنائی بہت اچھی چیزیں، جی جی بالکل، دہی بڑے اتنے زبردست، چکن سٹیکس انہوں نے بنائی زبردست، اور ماشاءاللہ ہمارے نعت خانوں نے کوئی چیز بھی ماشاءاللہ ایسا نہیں ہے جو نہ کھائی ہو۔ کھائیں گے تو پڑیں گے، ہاں یہ بات بھی صحیح ہے، دیکھیں اس میں بات دم ہے، بات میں یہ بات ہے۔ اچھا اس میں سب سے پہلے تائید زہیب اشرفی صاحب کی آئی ہے، اور ہمارے جو ماشاءاللہ جو جتنی محنتیں تھیں وہ وصول ہو گئی، کیونکہ ہمارے دیکھیں لیڈرز جو ہوتے ہیں نا، لیڈر سب سے بڑا کیریکٹر ان کا ہوتا ہے۔ اگر وہ فرنٹ لائن ڈیفینسو آپریشن دیکھ رہے ہوتے ہیں، اگر وہ سب سے فرنٹ پہ کھڑے ہو کر پوری ٹیم کو مینیج نہ کریں تو یہ رزلٹ آنا میرے خیال امپاسبل ہے۔ اور یہ میرے لیفٹ پہ بھی اور میرے رائٹ پہ بھی یہ پوری ایسی ٹیم کھڑی ہوئی ہے، عامر فیاضی صاحب، ہمارے سہیل صدیقی صاحب، مفتی محمد عامر صاحب، اپنا اپنا کردار، بلال بھائی انہوں نے اپنا اپنا کردار نبھایا۔ انفیکٹ ٹیم کے ہر بندے نے کیا کمال دکھایا اس مرتبہ کہ 7 سال کی نشریات ایک طرف، اس سال کی نشریات ایک طرف، بہت ہی خوبصورت نشریات سے میں ایز اے ہوسٹ نہیں، اس ادارے کا ممبر ہوتے ہوئے نہیں، میں ایک ویور کی غرض سے اور تمام ویورز کی نمائندگی کرتے ہوئے ان حضرات کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ایسی نشریات بنا کے دیا اپنے پاکستان کو اور دنیا کو، کسی چینل کی نشریات ایسی نہیں ہوئی ہے الحمدللہ، بالکل اور مفتی صاحب ڈے فرسٹ سے QTV کی تقلید ہوتی ہے اس دنیا میں۔ واقعی میں اس دفعہ لوگوں نے کافی سراہا اور کافی ہمیں اس کا رسپانس بہت اچھا ملا اس سال، بہت اچھا۔ اچھا یہ ہمارے جو بچے جو ہیں، یہ زہیب ہیں، خاور ہیں، محسن ہیں، محمود الحسن اشرفی، وسیم چلا گیا، یہ ہمارے بچے بہت انہوں نے محنت کری ہے، اور ماشاءاللہ جس طرح سے ہمارے ساتھ لگے رہے، اور سلمان گل نے ماشاءاللہ بہت محنت کری اس دفعہ، اللہ تعالیٰ ان کو بھی اس کا اجر عطا فرمائے۔ باقی تو جتنے بھی ہمارے احباب ہیں سب کا شکریہ بھی میں ادا کرتا ہوں، اور ایک دفعہ پھر دل کی گہرائیوں سے عید مبارک پیش کرتا ہوں۔ ہاں یہ بلال بھائی آپ کہہ دیں، جلدی سے کہہ دیں۔ جی الحمدللہ ماشاءاللہ عامر بھائی نے اس بار بہت، ویسے ہمیشہ ہی کرتے ہیں، اس بار کچھ ڈبل ہی کیا محنت ان لوگوں نے، صحیح بات، بہت وقت لگایا جی۔ اور پھر یہ ہمارے سہیل صدیقی صاحب جو ہمارے سر پر ان کی قیادت ہے، اور وہ ہمیں صحیح طریقے سے ساری چیزوں کی رہنمائی کرتے ہیں۔ مفتی محمد عامر صاحب ماشاءاللہ، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند فرمائے، ان کی علم میں، ان کی علم میں، ان کی عمر میں، ان کے عمل میں برکت عطا فرمائے، اللہ پاک ان کا سایہ ہم پہ دائم قائم اور عابد فرمائے، آمین آمین۔ بس ساری زندگی اسی میں گزری ہے، اگلی زندگی بھی اسی میں گزر جائے اور اسی پر ہم ختم ہو جائیں، اور یہی بات کہ شعور و فکر و نظر کے دعوے حد تعین سے بڑھ نہ پائے، نہ چھو سکے ان بلندیوں کو
जहां मकाम मोहम्मदी है। नशरियात में कोई कमी बेशी रही हो, हम मेरी जानिब से, मेरे बड़ों की जानिब से, मेरी टीम की जानिब से उसके लिए माजरत खाएँ, और जितना आपने मोहब्बत भेजी है उस पर आपका शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। ईद मुबारक। पाकिस्तान जिंदाबाद। शान ईद मरहबा